हाँ जी, लेकिन चले नाइट समझ राइडर लो। भाई अचानक करंतला जी शाह जी मेरे ख्याल रिस्पॉन्ड करना चाह रहे हैं बात। नहीं, जी छोड़ शाह दे। जी देख मियाँ लीजिए, साहब आप की देखें जो मियाँ मुनासिब। साहब की ब्रॉड है, छोड़ देते हैं। जी जी ठीक है। जी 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 जवाब चले, जी जज़ाकल्लाह जी शाह साहब, नाइट ठीक है। नाइट राइडर अच्छा भाई वैसे हमने मैं एक छोटी सी अर्ज कर दूं माजरत के साथ तो सारे भाइयों से, यार अगर कोई इस तरह जब हम बैठते हैं ना तो लाइटर मोड में अगर कोई हल्की फुल्की हो जाए तो उसको बाईपास कर दिया करें। शाह जी आप भी बाईपास कर दिया करें, जवाद भाई आप भी, जीशान भाई आप भी, और भी जो हमारे अहमदी भाई हैं या दूसरे मुसलमान नॉन अहमदी भाई हैं तो छोड़ दिया करें। हाँ कोई संगीन मामला हो तो वो अव्वल तो अल्लाह के बल से हमारे प्लेटफार्म पे तो होगा ही नहीं, और अगर कहीं दूसरे किसी प्लेटफार्म का हो तो उसे वहां जैसे मर्जी सेटल करें। तो यहाँ मुझे थोड़ा सा ना अपनी शफकत के जेर साए रहने दिया करें, तो एक हेल्दी और हंसी खुशी सारे गुफ्तगू कर लिया करें, क्योंकि देखें लोग भी यकीन करें कि आप लोगों को सुनने आते हैं इस मेरे प्लेटफार्म पे, क्योंकि लोगों को भी पता है दोनों तरफ के कि यहाँ दोनों तरफ के लोगों ने इल्मी गुफ्तगू करनी है और एक लाइटर मूड में करनी है और समझने समझाने वाली बात करनी है। तो आप दोनों की तरफ से मैं आप दोनों से अपॉलोजाइज कर देता हूँ कि अगर आप एक दूसरे को ऐसे कोई, लेकिन कम से कम यहाँ पे ना एक कहते मरण जून रखना चाहिए, यानी बंदा मरण धरन ते भी आवे ना ते ऑक्सीजन की एक बाटल जी ना वो ताड़ी जिंदगी लाजमी होनी चाहिए। तो इस प्लेटफार्म में जी समझो कि ਤੁਹਾਡਾ मकाम इंतहा है जिथे अखीर अगे मौत हैगी है, तो यह एक ऐसी जगह जिथे जाके ऑक्सीजन मिल सकती दोबारा हैप्पी लाइफ की। तो जज़ाकल्लाह, शुक्रिया जी जवाब। बिल्कुल आप दुरुस्त फरमा रहे हैं, इंशाल्लाह ताला इस पे गौर करेंगे। हम सबको तौफीक दे अल्लाह ताला इस आमीन सच्चाई की आमीन तरफ जाने आमीन की, आमीन। नाइट राइडर भाई मैंने एक दावत देनी थी आपको। हमने आजकल एक सिलसिला शुरू किया हुआ है और बड़ा उसमें कोई डिबेट नहीं है, कोई उसमें ऐसी चीज नहीं है। हम जो बुजुर्गाने दीन ने जो बरूज और बरूजी नबी और जिल का जिक्र किया है, हम समझना चाहते हैं कि एक गैर अहमदी जब उसको पढ़ता है तो वो उससे क्या नतीजा हासिल करता है। तो उसके लिए मैं आपको इनवाइट करना चाह रहा था कि आप आए। उसमें जो उमेर बाप साहबा ने बड़ी अच्छी गुफ्तगू की है, इम्तियाज साहब भी आए थे और लेकिन वो कंटिन्यू नहीं कर सके। तो मैं आपको दावत देना चाहता हूँ कि अगर आप थोड़ा सा टाइम निकाल दें तो हम मैं हवाला पेश करूंगा। एक हवाला इसलिए कहते हैं कि एक बचपन से हम दो मुख्तलिफ माहौल में पले पड़े हैं, अहमदी हजरात या गैर अहमदी जो आप टर्म बोलते हैं उसके मुताबिक, ठीक है, आसानी के लिए। और मुस्लिम उम्मा से मुख्तलिफ है, अगरचे आप मुस्लिम उम्मा के राइटर्स को मिर्जा साहब की तरफ से दिया गया है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है और हमारा बिल्कुल मुख्तलिफ है। अब अगर वो पढ़ के आपको समझा भी दिया जाएगा तो उससे क्या होगा, असल इशू असल बात तो वही रह जाएगी कि क्या जो सवाल है हमारा जो हम करते हैं मुसलमानों की तरफ से कि क्या जिल और बरूज की जो भी टर्म इस्तेमाल की गई है क्या इसकी बुनियाद पर किसी को नबूवत मिल सकती है जिसका वो जिल और बरूज होने का दावा करे, और ये जिल और बरूज की हैसियत इस्लाम में क्या है। ठीक है, आपके नज़दीक जिल और बरूज की हैसियत बहुत मुख्तलिफ है, हमारे नज़दीक जिल और बरूज की हैसियत बिल्कुल मुख्तलिफ है, बिल्कुल लाइक 360 डिग्री आप कह लें या 190 डिग्री कह लें का इख्तिलाफ है। तो उसको बयान करने के बावजूद असल मसला तो वही खड़ा रह जाना है। जो नाइट आपका राइडर भाई पैटर्न है आप उसको बिल्कुल, लेकर चल रहे मैं हैं, माजरत आपकी बात वो काट रहा हूँ। आप लेके चलें जो भी इस पर गुफ्तगू करना चाहें। मेरा जो सोच है वो, क्योंकि मैं मोस्टली कुरान और हदीस से बात करता हूँ, आप अगर और अगर मियाँ साहब की ये ब्रॉड पर ही आप किसी से बात करवाना चाहते हैं, आप करना चाहते हैं, आपके साथ कोई दो हो जाए, तीन हो जाए, या किसी एक अपने तरफ से किसी जिसको आप समझते हैं कि उनका इस मौजू पर बड़ा उबूर है, तो आप उनको मेरी इनसे दो दो सेटिंग्स करा दें, डिबेट करा दें, या वैसे 1 to 1 गुफ्तगू करवा दें जिसमें दोनों जानिब से वो हवालाजात पेश कर सकते हैं जो भी आप पेश करना चाहते हैं। वो मैं उसको माइंड नहीं करता कि दौरान गुफ्तगू आप वो हवाले पेश करें, बिल्कुल करें हमारी तरफ के,
उलमा के, सुलहा के, शेख मशाइख के, जो भी आप हवाला जात पेश करना चाहें, जो समझते हैं आप 5-10 हवाला जात जो आप समझते हैं बड़े मजबूत किस्म के हवाला जात हैं, जो आप चाहते हैं कि वो सामने रखे जाएं कि भाई मुसलमानों से उस पर सवाल कर लिया जाए, या जी ये देखो अगर हमारा कॉन्सेप्ट और इस कॉन्सेप्ट में क्या फर्क है। जब तक कंपैरिजन नहीं होगा ना तो चीज सामने नहीं आती। एक तरफ की बात गुफ्तगू चलती रहेगी, आखिर 2 दिन कर लेंगे, 3 दिन कर लेंगे, 5 दिन कर लेंगे, आप 50 सवाल पढ़ देंगे, 20 पढ़ देंगे, सवाल अपनी जगह खड़ा रह जाएगा कि फिर आगे क्या करना है, क्या मामला, क्या इशू हल हो गया। इशू तो वहीं खड़ा है, क्योंकि हमारी आपसे याद है, आपसे गुफ्तगू चलनी थी कुछ पैटर्न्स में, कुछ सेशन वो चलने थे, उसमें आखिर यही गुफ्तगू रखी गई थी कि हम इस जिल और बुरूज की बुनियाद पर नबूवत का जो मिर्जा साहब का दावा है, हम वहां से मिर्जा साहब की तहरीरात से हम पेश करेंगे, आप कुरान और हदीस की रोशनी में उसको साबित कर दें कि ये कुरान और हदीस की रोशनी में ऐन मुताबिक है और इस तरीके से नबूवत मिलती है या मिली है किसी। तो वो बात हमारी आगे चल नहीं सकी। इसके बाद आपने ये प्रोग्राम शुरू किया, ये वही वजह बनी आपके इस प्रोग्राम शुरू करने की। लेकिन वो आपने प्रोग्राम तो शुरू किया, लेकिन आपने उसमें से एक चीज को पकड़ा, दूसरी को आपने डेलिबरेटली डिलीट कर दिया कि इस पर अभी हमने बात नहीं करनी। ठीक है, या तो जैसे अभी आपने कहा ना जिल और बुरूज की नबूवत जो है, या तो आप इसी पर फिर इस पैटर्न पे चलेंगे, आप मुझे वो हवाले पेश करें जो हमारी तरफ के उलमा फरमाते हैं कि हाँ जी जिल और बुरूज की बुनियाद पर किसी को नबूवत मिलती है, तो आप वो सामने रख दें उसको। कुरान और हदीस की रोशनी में हमारे पास क्या हुक्म है, मेरा नहीं, कुरान और हदीस का, मैं वो बता दूंगा कि कुरान और हदीस के मुताबिक ये हुक्म लगता है, इस पर ये हुक्म है। वो कोई भी करे, वो मिर्जा साहब हों या आप समझते हैं कि मिर्जा साहब की तरह मुस्लिम उम्मा में भी कुछ मशाइख ने इस बात का एतराफ किया या भैया लिखा आप है। ठीक है, नाइट भैया आपको तो पूरा ही मुनाजरा शुरू करना है, नहीं चलिए अभी नहीं, करने मैं देते हैं। मुनाजरा नहीं कर रहा, मुनाजरा नहीं कर रहा, बिल्कुल लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि ये मैं समझता हूँ, पहली बात कि मैं ज्यादा कंफर्टेबल फील करता हूँ आप सबकी जो ब्रॉड्स हैं, मैं किसी की ब्रॉड को ऊपर नीचे नहीं कह रहा, लेकिन मियाँ साहब का तरीकाकार मुझे बहुत पसंद है। हाँ जी, लेकिन मियाँ आप बात साहब सुन बहुत तो सी लेना, आप हमारी मेरी मियाँ बात साहब भी सुनिए बहुत सी ना। चीजों को, हाँ, जो जो लिसनर जो होते हैं ना, डिबेटर होते हैं या जो गुफ्तगू कर रहे होते हैं, उनको बहुत सी चीजों को खुद एड्रेस करने की जरूरत ही नहीं पड़ती, जहां बात होती है नाइट भाई मियाँ साहब इजाजत खुद ही दे दे, पकड़ लेते हैं। ठीक है, इजाजत दे दें मुझसे अगर बात तो करें। अब देखें, मेरी बात मुकम्मल ही ना हो तो फिर क्या, आप मुझे क्या जवाब देंगे। मैं देखें मुझे आप सिर्फ उस 30 टॉपिक से सेकंड ही दे हट दें, गए हैं, सिर्फ आप उस 30 टॉपिक सेकंड से दे ही दें, हट गए हैं जी जी। 30 सेकंड दे दें मुझे। ठीक है, तो आप किसी को भी मेरी तरफ से, आप किसी को भी मियाँ साहब की ब्रॉड पे ले आए, इसको डिबेट रख लें, गुफ्तगू रख लें, 2 सेशन रख लें, 2 घंटे की रख लें, फिर अगले दिन रख लें, लेकिन आप हवाला जात देंगे, मैं भी हवाला जात दूंगा। मैं इस बताऊंगा कि जिल और बुरूज आपके नजदीक क्या है, आप बता देंगे हमारे नजदीक क्या है। दोनों कुरान और सुन्नत पर उसका फैसला कर लेंगे, सामने रख देंगे, कौम उम्मत देखती रहेगी, दोनों तरफ की अवाम देख लेगी। ये मेरा जो है ना तरीकाकार, मैं समझता हूँ ये होना ठीक है चाहिए जी। ठीक है ठीक है। नाइट राइडर भाई देखें, शायद आपने मेरी बात नहीं सुनी और आपने एक लंबी गुफ्तगू उसको कहीं से कहीं पहुंचा दिया। देखें, आपने वाज़िया तौर पे एक बात कही कि हमारा वाला जिद और ब्रूज, हमारा वाला से आपका मुराद है इस्लाम का। आपकी नज़र के अंदर इस्लाम का जिल और ब्रूज अहमदियत के जिल और ब्रूज से डिफरेंट है, और इस बात का लोगों को पता ही नहीं है। मुझे खुद नहीं पता, यकीन कीजिए मुझे नहीं पता कि जो जिसको आप कह रहे हैं हमारा वाला, आप वाला, नाइट राइडर भाई वाला जिल और जो ब्रूज है, जो उनके उलमा ने इस्तेमाल किया है, जो उनके मुजद्दिदीन ने इस्तेमाल किया है, उसको मैंने पढ़ा तो हुआ है, लेकिन आज तक किसी ने एक्सप्लेन नहीं किया, कोई किसी ने उसको समझाया नहीं है। देखें नाइट राइडर भाई, ये कोई डिबेट नहीं है। मैंने आपको शुरू में कहा था कि ये बिल्कुल भी कोई डिबेट नहीं है, कोई मुनाजरा नहीं है, और ये सिर्फ और सिर्फ प्योरली एक कॉन्सेप्ट को अंडरस्टैंड करने के लिए। और किस कॉन्सेप्ट को अंडरस्टैंड करने के लिए? जो आपने लफ्ज बोला है कि आपका जिल और ब्रूज जो 180 डिग्री है हमारे से, ठीक है, हम उसको अंडरस्टैंड करना चाहते हैं। देखिए, मुनाजरा तो तभी होगा ना जब दोनों साइडें एक दूसरे के अकायद को, एक दूसरे की चीजों को अच्छे तरीके से समझते हो। अगर तो वो समझती नहीं है आपको हमारे जिल और ब्रूज का,
हमारा ज़िल और बुरूज जो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने किया, हम तो 150 साल से उसका जिक्र भी करते हैं, उसका कुरान से साबित भी करते हैं, हज़रत मसीह मौऊद की तहरीरों से भी उसका जिक्र करते हैं। और हमारी जो आखिरी गुफ्तगू हो रही थी वो डीरेली बुनियादी तौर पे ये हुई थी कि हमारी अंडरस्टैंडिंग थी कि हम सारे टॉपिक कुरान से उस पे कुरान को बुनियाद बना के उस पर डिस्कशन करेंगे, लेकिन आपने कहा नहीं, हमने कुरान से बात नहीं करनी, हम हज़रत मसीह मौऊद की किताबों से ज़िल और बुरूज वाले टॉपिक को एड्रेस करना चाहते हैं, इसलिए वो डीरेल हो गया। लेकिन खैर दैट इज पास्ट। हमने ये नया सिलसिला शुरू किया कि हम लोगों को बताएं कि इस्लाम के अंदर इस्लामी काबरीन के किताबों में, इस्लामिक लिटरेचर में 1400 साल के अंदर मुख्तलिफ बुजुर्गों के लिटरेचर के अंदर जो ये बरूजी नबी आते रहे हैं, बरूज का जिक्र हुआ, जिल का जिक्र हुआ, ये तमाम इस्तिलाहात इस्तेमाल हुई हैं। हम सिर्फ यही अंडरस्टैंड करना चाहते हैं कि हमारे गैर अहमदी भाई जब इस इस्तिलाहात को पढ़ते हैं तो वो उससे क्या नतीजा अखज़ करते हैं, उनकी नज़र में वो जो एक बुजुर्ग है जो उसने चीज़ लिखी है वो उसको कैसे लेते हैं। उसके लिए हमने एक पैटर्न किया था कि हम वो तहरीर उनमें से हमने काफ़ी तहरीरें निकाली हैं, वो तहरीर पेश करेंगे। हमारा कोई भी गैर अहमदी भाई आए, वो उस तहरीर को पढ़े और हमें समझा दे। कोई मुनाजरा नहीं, आप इनकार कर दें, अप टू यू, उसको जिस अंदाज में आप समझते हैं उसको समझा दें। देखें, आपका मकसद है हम लोगों को चीजें समझाना, हमारा हमारा जो भी है उससे 180 डिग्री आपका है। जो भी वो 180 डिग्री है, वो जो भी वो कॉन्सेप्ट है बरूज का और जिल का इस्लाम में, वो हम समझना चाहते हैं बुजुर्गान दीन की किताबों की रोशनी में, ताकि हम किसी लोगों को कुछ सिखा सके, हम खुद सीख सकें। तो नाइट राइडर भाई, ये मुनाजरा नहीं है, ये कंपैरिजन भी नहीं है, ये सिंपल एक मुस्लिम अकाबरीन ने जो जिल और बरूज का जिक्र किया, उन्होंने जिन अंबिया को रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बरूज का, हम समझना चाहते हैं कि आप इसको कैसे, कहीं हम तो नहीं गलती कर रहे। हम देखें, इसको अगर आप पॉजिटिव साइड पे लेंगे तो आपको समझ लगेगी कि ये टॉपिक कितना इम्पोर्टेंट टॉपिक है। ये इसलिए इम्पोर्टेंट टॉपिक है कि हमेशा से इसके ऊपर वन साइडेड अटैक होते रहे। वन साइडेड अटैक से मुराद ये कि हमें ये कहा जाता था कि ये वाले अकायद जो हैं, ये इस्तिलाहात जो हैं, ये हिंदुआना है, इस्लाम से दूर दूर तक इनका कोई ताल्लुक नहीं है, बल्कि इस्लाम में क्या दूर दूर तक ताल्लुक नहीं है, ये तो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम, यहाँ तक हमें सुनने को मिलता है लोगों को। ठीक है, वो कम इल्म है, वो उलमा भी कम इल्म है जो ये चीज कहते हैं कि मिर्जा साहब ने ये वाली इस्तिलाहात अपनी तरफ से घर के दुनिया के आगे पेश की हैं, जबकि मुस्लिम जो बुजुर्ग हैं उनकी किताबों के अंदर ये भरा पड़ा हुआ है, ये वाला कॉन्सेप्ट बरूज का, जिल का, हकीकत मोहम्मदी का, और बेशुमार इसके मुख्तलिफ नाम है, राइट। तो हम यही तो एक अवेयरनेस क्रिएट करना चाहते हैं कि देखें, कुछ टॉपिक होते हैं वो बहुत सारा टाइम जाया कर देते हैं जो हमारे मुखालफीन हैं गलत एतराज पेश करने की सूरत में। एटलीस्ट लोग आपकी तरफ अलाइन होंगे, उन्हें पता होगा कि उनके घर में भी ये अकीदा एग्जिस्ट करता है, जिस भी तरीके से एग्जिस्ट करता है। ठीक है, हमारे अकीदे को आप गलत कहें, हम कब कह रहे हैं, लेकिन हमारा टॉपिक नहीं है। हमारा टॉपिक है कि आप इसको कैसे समझते हैं, आप इसको समझते कैसे हैं। तो उसके लिए मैं आपको दावत दे रहा था कि आप आए और हम वो किसी भी बुजुर्ग की वो तहरीर पेश करेंगे, तो आप उसको एक्सप्लेन कर दीजिएगा। बिल्कुल अच्छे माहौल में बात होगी, कोई इसमें वो नहीं है। हाँ, ये हमारा सिर्फ एक शर्त है कि हम उस बुजुर्ग की तहरीर के अलावा टॉपिक को कहीं और जाने नहीं देते, क्योंकि हम खत्म नबूवत पे डिस्कशन नहीं कर रहे, हम इमाम मेहदी पे डिस्कशन नहीं कर रहे, हम नबी के आने पे डिस्कस नहीं कर रहे। हम सिर्फ डिस्कस कर रहे हैं कि वो अबारत जो है, वो तहरीर जो है, उसके अंदर वो जो बुजुर्ग जो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम से पहले आया हुआ है, वो पहले की किताब है, उसके अंदर अगर वो चीज लिखी हुई है तो उसको एक आम मुसलमान आलिम जो है वो उसको जब पढ़ता है तो उसको किस तरीके से कंसीव करता है। तो नाइट राइडर भाई, मैं गुजारिश करूंगा, रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज आप यस कहें और हम इसको जरूर लोगों को इल्म बढ़ाने का मौजब बनेंगे। आप अच्छे हैं, आपको एटलीस्ट मेरे से तो डर नहीं है कि मैं आपको अच्छा माहौल नहीं दूंगा। आप मियाँ साहब आ जाएंगे, मियाँ साहब को भी हम दावत दे देंगे, मियाँ साहब होस्ट कर लेंगे, कोई वो प्रॉब्लम नहीं है इसमें, समझ रहे हैं। हमारा वो टाइम है, मियाँ साहब की ब्रॉड पे कहेंगे तो इधर कर लेंगे, उधर कहेंगे तो मियाँ साहब आके पोस्ट कर लेंगे, मुझे इसमें कोई वो नहीं है। मुझे मेरा मेन पर्पज ये है कि लोगों को इल्म मिले। तो नाइट राइडर भाई इसमें जरूर बताएं कि आप कब आ सकते हैं। अच्छा, मैं यहाँ पे ना एक सेकंड मुझे दीजिएगा। अच्छा, एक तो ये J&K साहब तशरीफ लाए जी, J&K सीक्रेट्स ऑफ वेलकम जी।
चलो अस्सलाम वालेकुम। अच्छा वो वालेकुम सलाम जी सलाम नाइट राइडर जी, नाइट राइडर भाई, आप जवाद भाई को कुछ कहना चाह रहे थे, आप कंटिन्यू करें फिर इंशाल्लाह। अच्छा मैं वो अर्ज कर दूं, अगर नाइटर भाई जवाद भाई जिधर भी बुलाएंगे ना आपको, तो अगर मैं हुआ या ना हुआ, तो उन्होंने जो बात की है उस बात के ऊपर अगर अमल हुआ तो मैं गारंटी देता हूं कि जवाद भाई या जिस लाइव पे भी ये आपको बुलाएंगे वहाँ इंशाल्लाह आपको पूरा टाइम दिया जाएगा। कोई किसी किस्म की शिकायत हो तो मुझे बता दीजिएगा। लेकिन जो उन्होंने बात की है ना कि जो चीज़ वो समझना चाहते हैं, जो चीज़ आपके सामने रखे उसी पे रह के वही चीज़ उनको समझा, ये बस इतनी सी जी मियाँ साहब, जी मियाँ साहब, शुक्रिया मियाँ साहब। बात ये है कि देखें, बाप और बेटे की तरबियत होती है ना, बाप अपनी जगह बेटे को बिठा कर और बड़े अच्छे तरीके से बहुत मुतमईन होकर जाता है कि मैंने जैसी तरबियत की है या मैंने जैसा वादा किया है किसी से, मेरा बेटा जो है वो वैसा पूरा करेगा। बिल्कुल ऐसा होता है, और एतमाद और एक फख्र एक चीज होती है। लेकिन जो बाप कर सकता है ना, वो बेटा नहीं कर सकता। मैं यहाँ रिश्तों का मतलब आपके और जवाद भाई के रिश्तों की को मैं नहीं कर रहा, मैं सिर्फ एक मिसाल दे रहा हूँ कि जो बंदा खुद कर सकता वो दूसरा नहीं कर सकता। आपकी भी एक एतमाद है अपने लोगों पर, लेकिन जो काम आप मौजूद होके करते हैं ना, मैंने फिलहाल अभी तक सिर्फ एक जगह उसकी एक झलक देखी है, वो रेयाम साहब की ब्रॉड है। उसका मैं बिल्कुल इंसान को मानना चाहिए कि वो भी इस चीज की तंबीह कर देते हैं, लेकिन आप बढ़कर जवाब दूसरे को मौका नहीं देते कि कॉन्फ्लिक्ट पैदा हो। ये काम आप बहुत खूबी करते हैं। इसीलिए मैं आपको हमेशा, आपसे मेरी पर्सनल भी गुफ्तगू होती है, मैं कहता हूँ मियाँ साहब आपकी ब्रॉड तो ऐसा है जो मोहल्ले का एक ऐसा घर है जिसका मैं दरवाजा खटखटाए बगैर अंदर आ जाता हूँ, और हमेशा रिस्पेक्ट मिलती है ना। ये आपके इस वजह से मैं मुतमईन भी होता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मैं भी गलत बात करता हूँ, आप मुझे भी रोकते हैं, और होना भी यही चाहिए। तो इसलिए मुझे लगता है कि मैं आपकी ब्रॉड जो है ना, मेरे लिए बहुत अहमियत भी के हामिल भी है। और ऊंच नीच हो जाती है गुफ्तगू के दरमियान, आप समझते हैं हीट ऑफ द मोमेंट्स होती है, लेकिन मैं बाद में आपको पर्सनल में कहता भी हूँ कि मियाँ साहब शुक्रिया, हीट ऑफ द मोमेंट थी, आप समझे बात को और आपने मौका दिया। ये नहीं हुआ कि हीट ऑफ द मोमेंट में अगर मैंने कोई सख्त बात की तो आपने मुझे रोक दिया। तो मैं आपके इस ऑनेस्टी को मैं खराज तहसीन भी पेश करता हूँ, पर्सनल में भी, आप जानते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे आपसे वैसी रिस्पेक्ट मिलती है, ठीक है ना, मुझे आपके तरफ से ऐसी रिस्पेक्ट मिलती है। थोड़ा सा वो देहातीपन दिखा दिया है, तो हमारे भी वो कहते हैं कि जब बाप की जूती बेटे को पूरी आ जाए ना, तो बाप को भी बेटे से मुशावरत से काम लेना चाहिए। बिल्कुल ऐसी बात है, बिल्कुल ऐसी बात है। तो लेकिन आप समझते हैं ना कि वो जो आप कर सकते हैं, मेरा ख्याल है कोई और नहीं करेगा ना। मैं तो समझ गया हूँ, लेकिन मैं भी कोई समझा रहा हूँ। मैंने आज तक किसी लाइव का या किसी पर्सन का कभी किसी को कहा, मैं हमेशा कहता हूँ कि अपने मामला जो जिसने तुम्हारे साथ किया उसके साथ रखो, मुझसे पूछ के नहीं गए, मुझसे को वीजा नहीं लेके गए, मुझसे को पूछ के नहीं गए, और मेरा अपनी तरफ का भी है तो उसे भी मैं यही कहता हूँ। तो लेकिन जवाद भाई का मैं क्यों कह रहा हूँ, मेरा जवाद भाई का भी तलक जो है ना, तो वो आज का नहीं है, तकरीबन 2 साल का है, और हर तरह का तलक है। तो मुझे उन पे हमेशा, अगर मैं इस तरह का कोई इत्मीनान कर सकता हूँ ना, तो जवाद भाई की शख्सियत पे मैं कर सकता हूँ ब्लाइंड होके, वरना नेवर एवर नहीं करूंगा। तो बहरहाल बाकी आगे आप बता दें। मियां साहब मैं सिर्फ 2 पॉइंट्स गल करांगा अगर इजाजत होवे ते काइंडली। ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਥੱਲੇ ਵੀ ਆਏ ਨੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਂਦੇ ਹੀ ਕੰਮ ਪੈ ਗਿਆ ਪਿੱਛੋਂ, ਤੇ ਉਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਤੇ ਵੀ ਇਹੀ ਹਾਲ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਪਰਾਈ ਤੇ ਵੀ ਇਹੀ ਹੁੰਦਾ, ਬਿਲਾਈਆਂ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਤੇ ਵਧਾਈਆਂ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਤੇ ਫੜਾਈਆਂ ਕਿਤੇ ਹੋਰ। जी मेरा सिर्फ 2 अस्सलाम वालेकुम मियां साहब, मैं सलाम करूंगा आप जारिए कैसे? वालेकुम सलाम। क्योंकि जवाद भाई भी बैठे हैं, नाइट राइडर भाई भी बैठे हैं, मैं जनरल सवाल करूंगा। मियां साहब मैं आपसे सवाल करूंगा, तो अगर या आप कहते हैं तो आपसे कर लूं, या जवाद भाई जवाब देना चाहते तो दे दें। हमने ठीक है। मैं बचपन मियां साहब मैं बचपन मतलब ऐसी बचपन तो एक गल सुनी हुई है, तुसी भी सुनी होएगी ते वो है कि कुरान पाक दी आयत है जेड़ी कि अगर किसी बात में खिलाफ हो जाए तो अल्लाह और रसूल की तरफ लौट आओ। ऐसी आयत पढ़ी हुई है ना तुसी भी, मैं भी, सारे ने रोजाना सुनना, मैं रोजाना सुनना।
सुभान अल्लाह। रुदुल्लाह है। अच्छा, इमाम मालिक साहब रहमतुल्लाह अलैह दा एक कॉल है बड़ा मशहूर है कि हर शख्स की बात ली जा सकती है और रद्द भी की जा सकती है सिवाय उस कब्र वाले नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, जिन्हां ते उन्होंने इशारा किया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वास्ते। ਇਹ ਵੀ ਕਾਲ ਸੁਣਿਆ ਹੋਏਗਾ ਤੁਸੀਂ? जी ਸੁਣਿਆ ਹੋਇਆ? ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਹਾਂ ਨਾ ਚ जी ਮੈਂ जी ਕਹਿ जी ਰਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਜੀ ਜੀ मैं ਠੀਕ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸੁਣਿਆ 2-3 ਵਾਰੀ ਸੁਣਿਆ। बिल्कुल। और इमाम शाफी का भी कॉल सुना होगा जो कि अगर मेरी बात हदीस के खिलाफ हो तो हदीस को ले लो और मेरी बात को छोड़ दो। बिल्कुल सही है। ठीक है सर, मतलब मैं सिर्फ यह नहीं कह रहे कि किसी बुजुर्ग की नीयत तो शक नहीं कर रहे हैं, लेकिन साडा म्यार कुरान और हदीस मुबारक है, सही है हदीस मुबारक, आसन हदीस मुबारक। तो जी जो बात कुरान और हदीस से साबित ना हो, वो ख्वाह जी किसी बड़े से बड़े बुजुर्ग ने लिखी हो, क्या वो दीन का हिस्सा बन सकती है? देखें नाइटेड भाई, अब आपने कहा कुलू कौलन मैं सदीद, बात कर रहा हूँ मियाँ साहब दर्द दिल। जी जी सच है, दर्द दिल भाई आपकी हद तक ये बिल्कुल ठीक है, लेकिन अगर आप इस लाइव को सुबह यूट्यूब पे सुनेंगे ना जी तो इसका पहले 5-6 मिनट या 10 मिनट आप सुन लीजिएगा। तो यहाँ सर ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਤੇ ਪਾਕ ਪਤਨ ਦੀ ਬਜਾਜੀ ਤੇ ਵੇਖ ਵੇਖ ਰਾਜੀ, ਪਤਾ ਜੇ ਨਾ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ? यानी बजाजी कहते हैं सालनों को, एक मिनट नाइट्रेट भाई, सालना नु ते वन सुवने सालन ने ते वेख वेख के खुश हुंदे रहो, पता कोई नहीं रंग सोहने ते साफ ने सोहने ने, जागा की होना ये तुहानू झक के मजा आना। अभी इधर ही एक बंदा आया था, तो उसने एक हमारा एक मुनाजरा था उसका हवाला दिया, तो नंबर 1 तो उसने मिस कोट किया, और फिर जब उसकी बारी आई मैंने कहा अच्छा भी तो बता, फिर तू इतना चैंपियन है तो कौन से मसलक से है? जी मैं अहल सुन्नत वल जमात से हूं। मैंने कहा भी वहां तो 4-5 तो मशहूर हैं जिनका मुझे पता है, मुझे वो हाल खोगन की तरह गिरा रहा है नीचे। तो लेकिन जब मैंने इतना ही पूछा ना कि आप कौन से मसलक से तलक रखते हैं, इमाम आला हजरत साहब के, इमाम कासिम ननौतवी साहब के, या और इस तरह फिका जाफरी वाले, तो इतना ही कहा कि इत्तफाक किया कि मैं अहल सुन्नत वल जमात से। तो मैंने कहा ये देख मैं अहमदी मुसलमान हूं ना, मैं ठोक बजा के कहना हजरत मिर्जा गुलाम अहमद मनना, अहमदी मुसलमान है, तेरे में इतनी हिम्मत नहीं कि तू कसम भी नहीं उठा सकता कि तू किसी वाहिद मसलक से नहीं है। किसको दाल लगाते हो यार? सिर्फ अपने आप को मकसद हमें गिराने के लिए आप अहल सुन्नत वल जमात से कह दिया काफी है। हालांकि मैं तुम्हें अभी 50 लाइवों पे ले चलता हूं जहां एक दूसरे के साथ मुकाबले लगे होंगे, तो इसलिए वो आपकी बात ठीक है कि आप जो समझते हैं वो आपकी हद तक तो ठीक है, लेकिन जब आप इसको मेजोरिटी पे अपने आप को एक सनद कहें तो वो आप नहीं। मैं आप पे तो उसने जन कर लेता हूं कि आप जो आपने बयान दिया वो आप उसमें बिल्कुल राइट हो गए, लेकिन मिनासुल का तो मैंने वर्ड ही नहीं यूज किया, मैंने सिर्फ इतना सिर्फ तो आपकी हद तक ठीक है, मैं आपको आपकी बात मान लेता हूँ, जो आपने कहा है आपने बिल्कुल ठीक है, ठीक है। तो जब आपसे बात कोई करेगा, जब आपसे कोई बात करेगा तो आपने ये अपनी टर्म एंड कंडीशन बता दी, तो जिसको मंजूर होगा वो आपसे इस मेयार पे गुफ्तगू कर लेगा, ठीक है ना? लास्ट लाइन जो मैं कहना चाह रहा हूँ कि देखें सोफिया के कराम जितने भी थे उनके फहम में दर्दिल भाई मियाँ साहब देखें हमारी बात चल रही थी, दर्दिल भाई इसको कहीं और ले गए हैं। दर्दिल भाई आपको नहीं पता हमारा क्या मौजूद चल रहा है, देखें अगर आप सुनेंगे तो आपको पता चल जाएगा। अच्छा जवाद भाई मुझे ना, मैंने आपको पहले दिन से कहा था कि आप पता नहीं आपका स्टाइल है शायद ये कि आप जजमेंटल हो जाते हैं कि आपको नहीं पता। मैंने आपसे देखें आपने इधर इजाजत मांग के टॉपिक दूसरी तरफ ले गए हैं आप मेरे प्यारे भाई, आप हमें अपनी बात तो पूरी कर लो। मैंने उसके बाद कहा मैं मियाँ साहब से बात कर रहा हूँ, हाँ लेकिन जरूरत नहीं थी ना, थोड़ी देर म्यूट कर लें, कमेंट ना पास करें। जवाब भाई यही आपका प्रॉब्लम है, आप कमेंट पास करके ना बात को ड्रैग कर जाते हैं, और आपको पता है फिर ड्रैग में मैं किस तरह लेके जाता हूँ। दर्दिल भाई मेरी आवाज आ गई? नहीं दर्दिल भाई ड्रैग में आप नहीं लेके जा सकते, मुझे भी ड्रैग करना आता है, लेकिन आप मुझे मेरी आवाज आ रही है दर्दिल भाई? अच्छा देखिए जवाद भाई,
درد دل بھائی آپ نے میرے ساتھ بات کی تھی, میں نے آپ کو اس کا مقصد جواب دے دیا, تو بس میرا وہی خیال ہے جواب آگے بھی دے جواب. رہا ہوں, میں بھی جواب ہی دے رہا ہوں. اگر بیچ میں کوئی ان میوٹ کر کے بات کرے گا تو پھر وہ آئے نہیں مجھ سے نہیں پھر بات کر لیں. نہیں, وہ میری تو آپ کی مکمل ہو گیا. تو چلیں اب وہ جواد صاحب اور نائٹ رائڈر کا اپنا اگر کوئی پیچ اپ ہوتا ہے تو ٹھیک ہے, ورنہ پھر وہ بھی اپنے گھر ہے. کون سا زبردستی ہے. بس میں نے جو لاسٹ بات کرنی تھی وہ میں نے کی نہیں ہے میاں صاحب ابھی تک. اچھا چلیں آپ کر لیں 1 منٹ میں جو بھی آپ کی آخری بات ہے. میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ صوفیہ کرام کے فہم میں غلطی ہو سکتی ہے, بلکہ صحابہ کرام ٹھیک کے ہے, فہم میں بھی خطا ہو سکتی ہے, لیکن ٹھیک. یہ ہمارا معیار کب سے ہو گیا کہ ہم دین میں اس چیز کو اپنا دین بنا لیں, اور دین اور مذہب میں اگر کسی کو فرق نہیں پتا تو یہ تو اس کا قصور ہے, دین کا تو ٹھیک کوئی ہے, قصور نہیں ہے. اگر کوئی ٹھیک ہے. مسلمان فرض کریں, اگر کوئی مسلمان نماز نہیں پڑھتا, لیکن جنرل سی بات کرتا ہوں, جی جی, اس میں دین کا کیا قصور, کوئی قصور, اسلام کا کیا قصور؟ کوئی قصور نہیں. ٹھیک ہو گیا, جزاک اللہ. شکریہ جی. جواد بھائی آپ ان سے اپنا نیٹ رائڈر بھائی سے کر لیں بات. ابھی دینے لانا پڑے گا درد دل بھائی کے چلے مناظرات کیا ان کی کرنا ہے بات, ادھر ہی. جواد ہاں بھائی جی, وہ تو میرے ساتھ کر رہے تھے نا, تو ہماری ختم ہو گیا. اب آپ اپنی کر لیں جواد ہاں نیٹ رائڈر یہی بھائی تو سے. فرق بھائی پتہ آگے نہیں پیش چلتا, کیجیے. یہی تو فرق پتہ نہیں چلتا, بات کس سے کر رہے ہیں, نام کس کا لیں. چلے اب جی ان کو اجازت کر لیں ذرا. ہے میاں صاحب. جی جواد بھائی آپ کر رہے تھے بات یا نائٹ رائڈر کر رہے تھے؟ اور یہ درد لوگ بھی دل بھول بھائی گئے کو ہوں اب گے. کوئی چھوڑ دیں بات نہیں, یار. ہم جواد ہاں ہم جی, بھائی نائٹ ادھر سے رائڈر بھائی کو ہم ان میں کو نے خود جو لے کے پیشکش چلتے ہیں. کی ہے, ہاں نائٹ رائڈر بھائی کو جو میں نے پیشکش کی ہے اس پہ ضرور یس کریں. میری تو یہی خواہش ہوگی کہ اس پہ ضرور یس کریں. ہم بیٹھے اچھے طریقے سے بیٹھیں گے اور ہم سمجھنا چاہتے ہیں, اور اس سے ایک اچھی جو تھوڑا سا جو والٹائل ہوا ہے ماحول, وہ بھی بہتر ہوگا اور لوگوں کو سمجھ بھی آئے گی. تو جی نائٹ رائڈر بھائی. میاں صاحب اگر کوئی 15 سیکنڈ مجھے دے دیں اچھے ماحول کی, چونکہ یہاں پہ بات نہیں ہوئی ہے, وہ میں وہ ذرا بتا ان دوں. کی بات. جی افضال بھائی کو دیں بھائی جی. السلام علیکم. اگر یوٹیوب پہ وہ اپلوڈڈ ہے پہلا مناظرہ, تو اس کا پہلا گھنٹہ ڈیڑھ دیکھ لیں, اچھے ماحول کا نمونہ جو تھا سر وہ آپ کو پہلی سمجھ آ جائے بات کہ پہلی بات کیسے. بات کہ افضال بھائی مناظرہ تھا نہیں. 1 منٹ افضال بھائی, ذرا ان کی بات ختم ہو لے, وہ ہینڈز اپ کر لیں گے نا تو پھر ہم کر لیتے ہیں بات. جی اچھا, جواد صاحب اب مجھے موقع دیجیے گا. ابھی میاں صاحب دیکھیں, میں بات کر رہا تھا, جواد صاحب نے مجھے ٹوک کے کہا میں لمبی بات کر رہا ہوں, ٹھیک ہے, اور انہوں نے جتنی دیر بات کی میں خاموش رہا, ٹھیک ہے. تو آپ دیکھ لیں کہ آپ کی براڈ پر ہی جواد صاحب اس چیز کو کس طریقے سے ڈیل کر رہے ہیں. کہ میری بات مکمل نہیں ہونے دی, انہوں نے مجھے ٹوکا, تو میں کیا ایکسپیکٹ کروں گا کہ آپ کی براڈ کے باہر یہ میرے سے کیا سلوک کریں گے. بہرحال میں گلہ نہیں کر رہا, میں صرف آپ کو دکھا رہا ہوں کہ یہاں جو بات کی جا رہی ہے اس کے خلاف عمل کیا جا رہا ہے, ٹھیک ہے, ادھر ہی ثبوت مل رہا ہے. اچھا, دوسری بات یہ ہے جواد صاحب دیکھیں, ہم بھی سمجھنا چاہتے ہیں جو آپ کا ذل بروز کا عقیدہ ہے, ہمیں بھی تو سمجھنا ہے. اگر آپ نے سمجھنا ہے کہ مسلم امت کا, مسلمانوں کا, اس سائڈ کا جو ذل اور بروز کا عقیدہ ہے وہ کیا ہے, ہم نے بھی سمجھنا ہے جو آپ کی طرف کا ذل اور بروز کا عقیدہ ہے وہ کیا ہے. اس کو لوپ میں, ایک سائڈ کو لوپ میں ڈال کر اور دوسری سائڈ کو لے کر پہلے کیا جائے, اور پھر یہ ہو کہ معاملہ وہاں تک پہنچے ہی نہ, تو کیا ہوگا, ون سائیڈڈ معاملہ چلا جائے گا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو ڈیبیٹ ہی رکھ لیں, کیونکہ ڈیبیٹ میں لوگ زیادہ جو ہے وہ انٹرسٹ لیتے ہیں. ایک وائبرنٹ کنڈیشن ہوتی ہے سب کی, ایک مینٹلی طور پر, لاجیکلی سارا ایک ہوتا ہے, اچھے سے سنتے ہیں اس کو, اور دوسری چیزیں سامنے آتی ہیں, دلائل آتے ہیں, ٹھیک ہے. کتابیں ہمارے علماء مشائخ نے لکھی ہیں, اس کو سمجھنا, آپ پڑھ لیں تو آپ کو جو سمجھ آتی ہے سمجھ لیں. ایشو یہ نہیں ہے کہ ہماری طرف کا جو ذل اور بروز کا تصور ہے وہ کیا ہے, اور مرزا صاحب نے اگر اس کو استعمال کر لیا تو کوئی آسمان میں آگ لگ گئی. نہیں, ایشو بالکل 180 ڈگری پر کھڑا ہوا ہے. ہماری طرف کا جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے, چل آپ نے خود کہا کہ یہ پہلے سے ٹرم چلی آ رہی تھی. جب مرزا صاحب نے اس کو لیا اور مرزا صاحب نے جس طریقے سے اس کی بنیاد پر نبوت کی کا دعویٰ کیا, وہاں سے ہماری سائیڈ والی ذل بروز کا معاملہ ختم ہو جاتا ہے, بالکل معاملہ ختم ہو گیا.
مرزا صاحب نے ایک نیا اس ذل بروز کو لباس پہنایا، ہمیں وہ سمجھنا ہے وہ کہاں سے آیا، کیونکہ ایز اے مسلم امہ، ایز اے مسلمان، نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہونے کے ناطے ہمارے لیے تو اسلام جو 1400 سال پہلے آیا تھا وہی ہے، اور اب تک وہی چل رہا ہے۔ وہ ان ٹرمینالوجی نے جو صوفیہ مشائخ نے استعمال کی، کوئی فرق نہیں پڑا، اسلام اور کفر میں کوئی فرق نہیں پڑا، لیکن مرزا صاحب نے جب اس کو استعمال کیا تو اسلام اور کفر کا دو راہیں بن گئی۔ ان دو راہوں کو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کچھ بھی نہیں ہے، اٹس ناٹ این ایشو، اٹس نو ایشو، نہیں، یہی تو ایشو ہے آپ کے ہمارے درمیان۔ آپ ذیل بروز ہمارے صوفیاء کرام کی کتابوں سے پڑھ لیں، جو مرضی سمجھ لیں، کوئی فرق نہیں پڑتا، سمجھیں ان کے ساتھ متفق ہوں نام ہو متفق، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ہم ذیل بروز اپنے مشائخ سے پڑھا بھی ہے ہم نے، اور آگے بھی پڑھ لیں گے، اس سے مرزا صاحب کی اور آپ کی جو ہمارے اس لیے بنیاد اسلامی بنیادوں پر ہمارے لیے جہاں جو آپ کا سٹیٹس ہے اس پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا، وہ ویسے ہی رہے گا۔ تو اس لیے میرے نزدیک میں سمجھتا ہوں جو امتیاز بھائی نے اور عمر باب سسٹر نے جتنا آپ کو بتا دیا اور جیسے انہوں نے بات کی، میں سمجھتا ہوں وہ کافی ہے، اس پہ سمجھنے والوں نے سمجھ لیا۔ یہ تو اب لاکھوں کتابیں لکھی ہوئی ہیں، اب کوئی اٹھا کے لے آئے جی 300 حوالہ جات ہیں، جیسے آپ لوگ لائے 200 پتہ نہیں کتنے۔ میرا خیال ہے یہ ایک آپ کی طرف سے تھی پریکٹس کہ آپ نے جو ذل اور بروز کی بنیاد پر نبوت کا جو دعویٰ ہے اس سے نظریں ہٹانے کے لیے عوام کی آپ نے یہ سلسلہ شروع کیا۔ میں آپ کی نیت پہ شک نہیں کر رہا، لیکن ہمیں لگا ایسے، جو کہ ہم سمجھتے ہیں اس چیز کو ہم سمجھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جو آپ کام کر رہے ہیں، اپنے پہلے 4 ویک ایک اپنی پرسنل براڈ لگا کر حوالہ جات پڑھے اور بتایا قوم کو، امت کو، مسلمانوں کو، دیکھو ذل بروز نئی چیز نہیں ہے، دیکھو ذل بروز نئی چیز نہیں ہے۔ اور ہم نے اس وقت، میں نے آپ کے پاس آپ کی براڈ پہ نیچے آ کے کہا میرے سے گفتگو کریں، بات کریں، کمالات صاحب بھی تھے اس سے، آپ لوگوں نے میرا مذاق اڑایا، نیچے ہی مجھے اوپر ہی نہیں لیا، میرے اوپر الزامات بھی لگائے۔ کمالات صاحب موجود نہیں ہے، میں بات ویسے کر رہا ہوں یاد دہانی کے لیے، میرا ٹٹھا مذاق بھی اڑایا گیا، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے یہ کہا جی یہ پلان کر لو جی، یہ ذل بروز کی بات کریں، مسلمانوں کا واضح ہو، ٹھیک ہے۔ تو اصل ایشو سے ہم مسلمان کبھی بھی ہٹیں گے نہیں، آپ کی یہ کوشش رائے گاں جائے گی، اس لیے اس کو ڈیبیٹ والا ماحول میں بالکل تیار ہوں، آپ لے کر آئیں، آپ اپنا عقیدہ قرآن و حدیث کی روشنی میں مرزا صاحب کو آپ ثابت کریں، وہاں آپ ہمارے علماء مشائخ کے 10 حوالے لے ہیں، 15 حوالے لے ہیں، میں ایڈریس کروں گا، میں بتاؤں گا کہ پھر مسلم امہ میں یہ ذل بروز ہے کیا چیز، اور آپ کی جو ذل بروز ہے جس کی بنیاد پر ایک نبوت کا دعویٰ اور آپ نے ایک نبی پر ایمان بھی لائے ہیں، اس کی قرآن و حدیث میں کیا حیثیت ہے، تاکہ دونوں چیزیں بلیک اینڈ وائٹ سامنے آ جائیں، لوگوں کو یہ پتا چلے۔ کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں، میں بات اب مختصر کرتا ہوں، کہ ہمارے لوگوں کو یہ تاثر دینا کہ ذل بروز کوئی نئی چیز نہیں ہے، مرزا صاحب نے استعمال کر لی تو شور پڑ گیا، یہ دیکھو ان کے علماء مشائخ بھی کر رہے ہیں، نہیں جی، ذل بروز بالکل نئی چیز ہے جو مرزا صاحب نے دیا، وہ بالکل نئی چیز ہے، وہ اسلام میں کبھی نہیں دی کسی نے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں کسی نے وہ چیز دی ہے، ڈیبیٹ میں سامنے رکھ دیں، میں تو کہتا ہوں اس کے لیے میں آج بھی تیار ہوں، آپ کسی کو لانا چاہیں آپ لے کر آئیں، میں کل بھی تیار ہوں، ابھی کسی کو آپ دعوت دیں، اگر کوئی آ سکتے ہیں تو وہ بالکل حوالے پیش کر دیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن ادھر سے ہم بھی بتائیں گے، ہم بھی سمجھیں گے، اگر ہم غلط ہیں تو آپ ہمیں کہیں بتا دیں، قرآن و حدیث کی روشنی میں مرزا صاحب کا بالکل دعویٰ جات ٹھیک ہے، آپ کو موقع ملے گا اپنی بات کرنے کا، ہمیں موقع ملے گا، کمپیریزن سامنے آئے گا، جس کی وجہ سے پکچر سامنے آئے گی۔ یہ ہے اسلام کی، اور آپ ہمیں کافر سمجھتے ہیں، ہم آپ کو اسلام اور کفر کی بات ہے، یہ سمجھانے والی اسی طریقے سے ہونی ہے کہ جب اس کا نتیجہ نکلے گا کون قرآن اور حدیث کی، قرآن و سنت کی روشنی میں کہاں کھڑا ہے۔ آپ سمجھتے ہیں نا ہم غلط کھڑے ہیں قرآن و حدیث کی روشنی میں، اور آپ کا جو ذل بروز کے عقیدہ ہے اور مرزا صاحب نے جس کی بنیاد پر نبوت کا دعویٰ کیا ہے، اگر آپ سمجھتے ہیں قرآن و حدیث کی روشنی میں کلی دعوت ہے، آ جائیں، یہی تو ہم دعوت دے رہے ہیں، لائیں، ہمارے کابرین کو بھی لے آئیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن یہ کام ون سائیڈڈ، اس سے میسج لوگوں کو پہنچانا
کہ اے مسلمانوں دیکھو تمہارے اکابرین بھی یہ ذل بروز کا استعمال کرتے ہیں. بالکل کرتے ہیں جی، کیا ہوا؟ لیکن جو نیا اس میں ڈالی گئی چیز اس کو اگنور کر دیں، اس کو چھوڑ دیں. ایسا نہیں ہوگا. میری طرف سے آپ کی دعوت میں قبول کرتا ہوں، آپ میری دعوت قبول کریں. اس کو آپ گفتگو رکھیں، ڈیبیٹ رکھیں، میاں صاحب کی براڈ پر کرتے ہیں، اور دودھ کا دودھ پانی کا پانی، بلیک اینڈ وائٹ کلیئر سامنے چیز لے آتے ہیں اور عوام کے سامنے چھوڑ دیتے ہیں. جی یہ ہے معاملہ. پھر جو جس کو صحیح سمجھے، ایون کہ اگر میں سمجھتا ہوں کوئی مسلمان غلط مجھے سمجھ کر آپ کو صحیح سمجھ کے قائل ہو جائے، ٹھیک ہے، یہ اس کی چوائس ہے. لکم دینکم ولی دین. اور اگر آپ کی طرف سے کوئی سمجھے کہ نہیں یہ عقیدہ قرآن و حدیث کی بنیاد پر ٹھیک نہیں ہے، اس کی کوئی بنیاد نہیں ہے، تو وہ بھی آ جائے، آپ کے لیے لکم دینکم ولی دین ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں یہ ایک یوز لیس سی میں پریکٹس نہیں کرنا چاہتا. اور دوسری بات، اب قرآن و حدیث کہاں چلا گیا؟ لاسٹ بات، جب ہم اس آئے تھے 2 سال پہلے، ہم نے آپ کی براڈز پر قرآن، یہ کم ہی ہوتا ہے کہ حوالہ جات کی ذکر ہو، قرآن و حدیث پر بات ہوتی ہے. اور میں بھی، میاں صاحب بھی جانتے ہیں، جو لوگ میرے سے گفتگو کرتے ہیں، میں مرزا صاحب کے حوالہ جات بہت کم ذکر کرتا ہوں. جہاں بہت ضرورت پڑے وہاں لاتا ہوں، ورنہ میں قرآن و حدیث سے ہی آپ کی جو لوگ دوستوں سے بات کرتا ہوں. تو اب قرآن و حدیث ثانوی حیثیت کیوں بن گئی؟ اس سے ثابت تو یہی ہونا ہے کہ اب قرآن و حدیث سے آپ کا عقیدہ ثابت نہیں ہو رہا، اس لیے اب آپ بزرگان دین سے سہارا ڈھونڈ رہے ہیں، جن کو معذرت کے ساتھ رات دن ہم سنتے ہیں. میاں صاحب کی براڈ نہیں، سور بندر سور بندر سور بندر سور بندر. اب وہ سور بندر جن کو آپ کہہ کہہ کے زبان نہیں تکتی، آپ کے لیے سہارا بن گئی. تو اس طرح پلے مت کریں، فیئر چلیں، اور قولاً سدیدہ کے طور پر سامنے آئیں. چیلنج میرا ابھی موجود ہے، پہلے بھی تھا. اگر آپ حوالے جات پڑھیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم ان سے آنکھیں نہیں چراتے. بالکل 10 حوالے جات پڑھنے ہیں، 20 پڑھنے ہیں، لیکن یہ ڈیبیٹ ہوگی، اور ادھر سے میں بھی پڑھوں گا، میں بھی بتاؤں گا کہ ہمیں آپ کا دل بروز کیا سمجھ آتا ہے، آپ بتا دیں کہ بھی غلط ہے، اور قرآن و حدیث کی روشنی میں آپ اپنا ذل بروز ثابت کر دیں، ہم قرآن و حدیث کی روشنی میں اپنے ذل بروز کی بات کر لیں گے. یہ تو فیئر چلنی ہے، ٹھیک ہے. اور جہاں تک سمجھنے سمجھانے والی بات ہے، تو آپ کسی بھی پھر مدرسے میں عالم صاحب کسی کو لے لیں، انہیں کہہ دیں جی ہمیں ذل بروز سمجھا دو، سمجھتے رہیں، جو وہ سمجھائیں، جو آپ سمجھیں، مجھے اس کا مسئلہ نہیں ہے. اور جو ابھی بھی سمجھایا گیا مجھے اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں کہتا ہوں کور ایشو پر بات کرنی، اور جو کہ قرآن اور حدیث ہے ہم تو وہاں چلے سے میرا لیتے خیال ہیں. ہے آپ کو اگر بھائی آ لینا گیا ہے آپ کا موقع. اکابرین سے تو آپ لیتے رہیں. اب وقت تو اکابرین کا پڑ گیا آپ کو، معذرت کے ساتھ. جی شکریہ. آخری مختصر سی بات کرنے مختصر سے. جی میں مختصر جی سی بات کرنا چاہتا ہوں. میں بالکل انڈرسٹینڈ کر گیا ہوں کہ نائٹ رائڈر بھائی جو ہماری پرپوزل ہے اس کو ڈینائی کر رہے ہیں، اور ٹھیک ہے، ان کا رائٹ ہے، ان کا حق ہے. لیکن ایک مجھے خوشی کی بات یہ ہے، اور مجھے بڑا اچھا لگا بات، 2 باتیں. ایک سب سے پہلے یہ کہ ایٹ لیسٹ انہوں نے یہ تسلیم کیا کہ ذل اور بروز جو ہے ہم قرآن اور حدیث سے سمجھتے ہیں کہ وہ ٹھیک ہے، ہم آپ والا احمدیوں والا ذل اور بروز اس کو غلط سمجھتے ہیں. چلیں، ذل اور بروز جو ہے وہ دونوں گھروں کے اندر موجود ہے، یہ تو الحمدللہ نائٹ رائڈر بھائی نے ایڈمٹ بھی کیا، اور اپنے کو قرآن اور حدیث کے مطابق ہی جانا. ٹھیک ہے، یہ بڑی خوشی کی بات ہے، اور پھر میرے خیال سے یہ بہت سارے لوگوں کو ایک میسج گیا ہوگا. دوسری چیز انہوں نے کی کہ قرآن سے بات کرنے کی، یہ بھی الحمدللہ مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے جب نائٹ رائڈر بھائی جیسے لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ آپ اصل کی طرف آئیں، اصل کی طرف آئیں. آج کہنا شروع کیا ہے کہ قرآن کی طرف آئیں، پلیز اپنے ہر مسئلے کو جو ہے وہ قرآن کی طرف لے کے جائیں، جو کہ ہمیشہ ہماری ٹیگ لائن رہی ہے. الحمدللہ احمدی ہمیشہ سے یہی سمجھانا کی کوشش کرتے تھے کہ آپ کیوں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی عبارت کو سامنے رکھ دیتے ہیں بنا قرآن اور حدیث سے بات کیے ہوئے، قرآن اور حدیث کو سمجھے بغیر، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہاں ہم اس کا بھی دفاع کریں گے. یہ تو ہمیشہ سے ہم نے کیا، یہ تو آج کی ڈیٹ تک، آج جو بھی تاریخ ہے، اس سے پہلے ہر احمدی ڈبیٹر، ہر احمدی براڈ ہمیشہ یہ کہتی رہی بھائی ہم سے فروہی بات کرو، تم کیا یہ کریکٹر پہ باتیں کرتے ہو، کیا تم حوالے لے کے آ جاتے ہو. ہاں ہم مجبوراً پھر حوالوں کے جواب دینا شروع کر دیتے ہیں، اور بار بار یاد دہانی کراتے رہے کہ قرآن کی طرف آئیں، قرآن اور حدیث کی طرف آئیں. پھر ہم نے دیکھا
کہ یہ لوگ تو قرآن اور حدیث کی طرف آتے ہی نہیں ہے، اور ہمیں یہ بھی نہیں پتا کہ یہ خود عقیدے کیا رکھتے ہیں. تو پھر جب ہم نے ان کے بزرگوں کی چیزیں، ان کے بزرگوں کی کتابیں ان کے سامنے رکھنے کا ایک سلسلہ شروع کیا جو کہ ٹیمپرری ہے، اور ہم نے پھر دیکھا کہ یہ لوگ اب کہتے ہیں قرآن کی طرف آ جاؤ. چلیں، ہمارا دوسرا جو گول تھا اچیو کرنا، وہ بھی الحمدللہ ہر احمدی کو مبارک بھی ہو اور وہ خوش بھی ہوگا کہ آخر ہم ان کو اس بنیاد قرآن اور حدیث کی طرف لے کے آ رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ آئیں گے، اور یہ اس ٹاپک میں بھی قرآن اور حدیث کی طرف آئیں گے. شاید نائٹ رائڈر بھائی بھول گئے ہیں کہ یہ بھی اسی پینل کے اندر تھے جب ہم اسی ٹاپک کے اوپر ڈیبیٹ ڈی ریل ہوئی تھی کہ ہم کہہ رہے تھے کہ قرآن پہ بات ہوگی اور انہوں نے کہا تھا قرآن پہ بات نہیں ہوگی. یہی ٹاپک تھا ذل اور بروز کا. اور نیچے افضل وڑیس صاحب بھی بیٹھے ہوئے ہیں. افضل وڑیس صاحب کے لفظ تھے کہ بھائی جب یہ ٹاپک ذل اور بروز کا قرآن میں ہے ہی نہیں تو ہم قرآن سے کیسے بات کریں؟ جب یہ موجود ہی نہیں ہے قرآن میں، ہم قرآن سے کیسے بات کر سکتے ہیں؟ ہم صرف حضرت مرزا صاحب کی کتابوں سے بات کریں گے. لوگ بھول جاتے ہیں، اتنے شارٹ سائٹڈ ہیں کہ وقت جو ہے بدلتا ہے تو لوگ بات بھول جاتے ہیں. اسی ٹاپک کے اوپر ڈیبیٹ طے ہوئی تھی. نائٹ رائڈر بھائی تھے، افضل وڑیس صاحب بھی نیچے بیٹھے ہوئے ہیں، امتیاز صاحب بھی تھے. انہوں نے اس ڈسکشن کو ڈی ریل کیا کہ ہم قرآن پہ بات نہیں کریں گے، اور ہماری شرط ہی سب سے بڑی یہ تھی کہ یہ قرآن پہ ہم بات کریں گے. آج بات کرنے میں کتنا آسان ہے کہ میں قرآن اور حدیث پہ بات کرتا ہوں، قرآن اور حدیث کی طرف آئیں. جزاک اللہ. یہ دونوں پوائنٹ امپورٹنٹ تھے، اس لیے میں نے کہا میں اس کو کر دوں. جی ایک منٹ میاں صاحب ذرا مجھے دیجیے گا، ذرا میں بات کروں. جواز صاحب نے جواز صاحب ایک تو بات یہ کہ جب آپ دوسرے لوگوں سے بات کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، لیکن میں آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گا کہ میری باتوں کو غلط نہ پیرائے میں نہ پیش نہ کیا کیجیے. میں نے پہلے بھی آپ سے ریکویسٹ کی. لوگ بے وقوف نہیں ہوتے جواز صاحب، یہ ذہن میں رکھیں. لوگوں کو بے وقوف بنانا نا اتنا آسان نہیں ہوتا. 2-4 کو بنا سکتے ہیں لیکن آپ میجورٹی کو بے وقوف نہیں بنا سکتے. میں نے بالکل اسی سیٹنگ میں نے نہیں کہا کہ جی قرآن و حدیث سے جی ذل اور بروز ہم نے ثابت کر دیا. میں نے آپ کو یہ الفاظ بولے ہیں کہ آپ پیش کریں ہمارے اکابرین کے حوالہ جات، ہم قرآن و حدیث کے مطابق دیکھ لیں گے، ان کے بارے میں رائے دے دیں گے. میں نے یہ بات کی ہے. لاسٹ بات آپ کو اگر یاد نہیں رہی ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ ہم 2 سال سے ایک مرتبہ بھی ہم نے نہیں کہا ہم قرآن و حدیث سے بات نہیں کرتے. ہم نے ٹرینڈ چینج کیا. آپ بات ٹھیک کر رہے ہیں. جب ہم اس میں آئے تھے نا 2 سال پہلے تو ہوتا موسٹلی یہی تھا جہاں جائیں مرزا صاحب کے حوالہ جات، مرزا صاحب کے حوالہ جات. دوسری طرف سے یہ زور ہوتا تھا، آپ کی طرف سے ہوتا تھا کہ مرزا صاحب کا نام بھی نہیں لینا. ہم نے وہ بھی ڈیبیٹس کی ہیں جہاں یہ شرطیں رکھی گئی ہیں کہ مرزا صاحب کا نام بھی نہیں لے سکتے. ہم نے کہا جی نہیں لیں گے. ٹھیک ہے، اچھا وہ آپ کی خواہش ہم نے پوری کی. لیکن قرآن و حدیث سے جب ہم نے دیکھا آپ لوگ چیلنج بھی دیتے تھے، آپ تو کہتے تھے قرآن حدیث سے ہم سے بات کرے، تو ہم نے جب سے میں ٹک ٹاک پر آیا ہوں میں نے تو اور اپنی ہماری ٹیم نے ہمیشہ قرآن و حدیث کا ہی نعرہ لگایا کہ دیکھیں قرآن و حدیث کو لے لیں، اور جو قرآن و حدیث پر اترتا ہے ٹھیک ہے، نہیں اترتا بات ختم ہو جائے گی. ہمیں تو حوالہ جات کی طرف جانے کی ضرورت نہیں. 80 کتابیں کون پڑھے گا؟ ٹھیک ہے، کوئی چیز سامنے آتی ہے اس کو قرآن و حدیث پر تول دیں، بات ختم ہے. تو یہ کوئی آپ نے نہیں کیا، یہ بھی آپ اعزاز اپنے ہاتھوں نہ لیں، اپنے سر سے نہ سجائے مرضی سے. ہم نے خود انیشیٹو لیا ہے یہ کہ جب اس در ہم نے آ کر براڈس پہ ماحول دیکھا تو ہم نے شروع سے ہی بنیادی طور پر ویری انیشیل سٹیپ سے ہی ہم نے کہا نہیں ہم قرآن و حدیث سے بات کریں گے. ٹھیک ہے، اور جب ہم نے قرآن و حدیث سے بات کرنا شروع کی الحمدللہ آپ کی براڈوں پر یہ قرآن و حدیث کے نعرے اور چیلنج لگنا بہت حد تک، یعنی ایک اچھی ایک توجہ طلب حد تک اب نہیں چیلنج آتے. الحمدللہ ہمیں پتہ ہے کیسے چیلنج لگتے تھے، اب نہیں لگتے. کیونکہ ہم ایک بار سیکنڈ میاں صاحب ایک تھوڑا موقع دیجیے گا. دوسری بات یہ ہے کہ ہم آپ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ نے جس کو نبی مانا ہے ان کی بات کو کرنے کی انکار کر رہے ہیں، اور ہمیں کہہ رہے ہیں اکابرین کی بات کرو. ہم کہتے ہیں ہم اپنے نبی کی بات کریں گے. آپ کو ہم کہتے ہیں آپ نے جس کو نبی مانا اس کی بات، ان کی بات کریں. آپ ہمیں کہتے ہیں کابرین کی بات کرو. ہم کہتے ہیں نہیں ہم نے اپنے نبی کی بات کرنی ہے، آپ ہمیں ادھر دھکا دے رہے ہیں. نائڈر بھائی ٹھیک ہے، سوری تو میری طرف میاں صاحب کی توسط سے میرا چیلنج ہے، لاسٹ بات میاں صاحب میرا چیلنج ہے آپ ڈیبیٹ کریں اس پر، لائیں اکابرین کے حوالے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، لے کر آئیں. شکریہ نائڈر بھائی. چلے بات ختم کریں. یہ
आपने एक्सेप्ट कर लिया। नाइट राइडर भाई आप आ रहे हैं फिर आज? नहीं मैंने मैं सोचा तो शायद कह रहा हूँ आपने यहाँ क्या क्या लाएं हवाले दो, लेके आए, पेश करे हवाले। नहीं मैंने कहा हवाले आप डिबेट अच्छा लाएं, आपने डिबेट एक्सेप्ट करें नहीं मियां किया, साहब आपने की। चैलेंज एक्सेप्ट नहीं किया, नहीं ठीक वो है मैंने बता दिया आपको, ठीक है, फाइन, वो मैंने कोई आपको बात बता नहीं, कोई दिया बात है। नहीं। नाइट राइडर वो भाई तो मतलब नहीं, परेशानी नहीं आपकी है कि है कि आप आज मिर्जा यस साहब करें। आप भूल गए हैं, आप मिर्जा साहब को भूल गए हैं आज। एक मिनट, मेरी आवाज आ रही है भाई? परेशानी तो आपकी है, हमारी तो नहीं है, एक मिनट, हम देखिए तो मेरी आवाज आ नहीं रही है खड़े भाई हैं। किसी को? यार मेरी आवाज आ रही मिर्जा है? साहब को पीछे रखना आपको मजबूरी बन गई है। नाइट राइडर भाई मेरी आवाज आ अब रही है तुम्हारे अकाबरीन भाई? से बात करें, कुरान और हदीस से बात न करें। जी मिर्जा साहब, मियां साहब जे साडी से मकसद है कुछ नहीं ना निकलना, उसको खाली पकाने का फायदा कोई नहीं। इतने लोग और बैठे भाई, बात खत्म हो गई। एक बात ही वो पहली दूसरी बात में बात खत्म हो गई, फजूल में आगे बढ़ाई जाए। मैनू 2 मिनट दे दिया जी। जी मैं सब मैनू फारग कर दिया जी पहले। जी अफजल साहब बिस्मिल्लाह। इस जो गुफ्तगू हुई है उसके ऊपर मैं अपनी टेक अगर दे दूं जो नहीं ना बराबर मैंने वो गुफ्तगू खत्म कर दिया, जबरदस्ती खत्म किया। और वैसे भी आपको पता है कि हमारे यहाँ पे थोड़ा सा माइक बंद करें, वो उन दोनों साहबान की गुफ्तगू थी, उन्होंने मुकम्मल की, बल्कि मुकम्मल नहीं होनी थी। अगर मैं ना रोकता तो वो और भी 10 घंटे चल सकती थी। लेकिन जो गुफ्तगू हासिल होती है ना, उस पर 5-10 मिनट भी बहुत होते हैं और 5-10 घंटे भी कम होते हैं। तो वो मैंने जबरदस्ती बंद इसीलिए किया कि उस पर मजीद मैं अपनी लाइफ का टाइम जाया नहीं करना चाहता। तो उस पर मैं किसी का ओपिनियन भी नहीं लेना चाहता, क्योंकि मैंने जब खुद फाइनल डिसाइड कर दिया कि इसको यहाँ बंद करें, जिसका दिल हुआ वो एक दूसरे की लाइफ पे जाके तय कर लेगा। तो मुझे क्या जरूरत है इस जगह को मकसद मुतनाज़ा बनाऊं उनकी अपनी तरफ से या किसी की राय लेके। मैंने खुद भी नहीं कोई राय पास की, बस उसको स्टॉप कर दिया गुफ्तगू को। वो एक हासिल गुफ्तगू है। तो आप और कोई बात करें, आप मोहतरम है हमारे, न्यूट्रलिटी और आप नहीं मैं असल में आया था तो वो चुके बात हो रही थी। इट्स ओके आप कोई और टॉपिक तो मैंने सुना नहीं इधर, तो कंटिन्यू करें। तो सर वो अफजल भाई बात ये है कि कभी कभी अगर हम भी बेल कर दे तो उसको भी देख लिया करें। और आई रिस्पेक्ट इट मेरा साहब, मुझे कोई इशू नहीं है। मैं सिर्फ उस एंगल से कि ये बात रीस्टार्ट कैसे हो सकती है, बात कर रहा हूं, मेरा मैं सिर्फ और बात कर रहा हूं भाई। तुसी भी ना मतलब कि सिर्फ सुनने वाली गल को नहीं, सिर्फ करने वाली गल ही है साडे च। मैं अर्ज कर रहा कि कदी तुसी भी लाइव ऑन करदे हो ते असी भी कदी कदी बेल कर देने हैगे कि थोड़ा जा तवज्जो दियो लाइव विच ते, लेकिन तुसी वो साडी बेल नु ते मेरा ख्याल है कमी कमीना वाली समझ के नेड़े भी नहीं आन देंदे। नहीं मियां साहब कमाल गल कीती जे हुण मैनूं समझ आई है गल दी। मैनूं 2-3 बारी चांस बणिया कि मैं तुहानूं कॉल कीती है पर मौका पर वक्त। अच्छा नहीं फिर मेरे नहीं इग्नोर नहीं, बिल्कुल किसी कीमत इग्नोर नहीं। वो असल च साहिल कलों एक्टिवली ब्राड में, चूंकि वो एक बंदे होंदा है सी कि बहुत सारे मॉडरेटर सन, कोई किसी ਨੂੰ ड्रॉप कर रहा है, कोई चुक रहा है, ड्रॉप कर रहा है, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ बहुत ज्यादा डिसऑर्डर और क्यास और गिले शिकवे हो रहे सन इस तरह ਦੇ। तो ਉਹ साहिल कल ਨੂੰ ਫਿਰ ਸਿੰਗਲ ਹੈਂਡਡਲੀ ਪੁਆਇੰਟ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮਾਈਕ ਸਿਰਫ ਉਹ ਲਵੇ ਤੇ ਉਹ ਹੀ ਦੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾ ਸਕੇ ਕਿ ਉਹਨੇ ਮਾਈਕ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਤੇ ਉਹਨੇ ਕਿਸੇ ਕੋਲੋਂ ਲਿਆ ਕਿਉਂ ਹੈ। ਉਹ ਅਗਰ ਐਸਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਉਹਦੀ ਓਵਰਲੁੱਕ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਉਹਦੇ ਚ। ਐਬਸੋਲੂਟਲੀ ਆਈ ਹੈਵ मैं आइंदा तो मैं ध्यान रखांगा, लेकिन तुसी अगर मैनू मैसेज कर दियो फॉर नेक्स्ट टाइम आई वुड अप्रीशिएट। थैंक यू सब, सॉरी फॉर दैट रियली। अफजल भाई बस इतनी की गल है कि खेती साइयां सेती हुंदी है, राग जिन्हें मर्जी बिठा लो। साई को नहीं तो खेती को नहीं। बजाय गल तुहाडी बजाय माशाल्लाह बहुत खूबसूरत गल की थी। जी अवैस खान भाई आप किधर है भाई? बड़े लेट हो रहे हैं, छुट्टियां भी कर रहे हो और लेट भी हो रहे हो, ਤੁਹਾਡੀ ਵੀ ਕਲਾਸ ਖਿੱਚਣੀ ਪੈਣੀ। ਆਹੋ ਇਹ ਗੱਲ ਠੀਕ ਹੈ, ਮੈਂ ਆਪ ਹੀ ਆ ਜਾਣਾ ਕੱਲ ਖਿਚਵਾਣ। ਨਹੀਂ ਉਹ ਮੈਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਬਿਜ਼ੀ ਸੀ ਮੈਂ ਜੀ। ਕੱਲ इंशाल्लाह बैक टू नॉर्मल। ये 2-3 दिन जरा छुट्टी दे सन तो मैंने उसमें थोड़ा सा दूसरी कमिटमेंट्स थी, कुछ पेंडिंग चीज़ें थी वो कर रहा था।
ये करना। तो आते आते थोड़ी सी देर हो गई। चले जज़ाकल्लाह। बाकी भाई मेरी तो यही एक ख्वाहिश होती है कि सारे भाई जो भी लाइव करते हैं, मेरे लिए ये भी खुशी की बात है कि सारे भाई बेधड़क को आते हैं। सारे भाइयों को ख्वाहिश मेरी ये भी होती है कि हमारे भाई भी हर जगह पे बेधड़क होके जाएं, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये भी कोशिश करता हूँ कि जो भाई बात कर रहा है उसकी पूरी बात हो जाए अच्छे पराये में, तो कोई उसे कट ना करे, उसकी कोई दिल दे मां आंसू च ना आंदे रह जान, यानी दिल दे विच, लेकिन मुहज़्ज़ब तरीके नाल। इसी तरह मेरी ये भी ख्वाहिश होंदी कि जो कोई अहमदी भाई नूं मैं किते देखना, और खास करके किसी शरीफ नफ्स अहमदी नूं जिहड़ा मकसद इन्हां चीज़ां तो अलाइशा तो मुबर्रा हुंदा है, उस तरह एक तामीरी गुफ्तगू करन दा अलंबरदार हुंदा है, वो उसदे नाल जदों अप एंड डाउन तो हो रहा हुंदा, हो सकदा है वो बदले ले जा रहे होण, क्योंकि सारी गल जिहड़ा जिंदे हत्थी चढ़दा उन्होंने ही उन्हें फड़काना ना कि तेरे अगले तू नहीं ते तेरी नानी ने तो मेरा पानी गंदा किया ही सी ना, खाना तो मैं तेनों आया ही है। उदों जो सिचुएशन हो रही होंदी उदों मैनूं थोड़ा जिहा हुंदा कि नहीं यार इंज नहीं होना चाहिए, बल्कि वो नुकसान तो अपना ही कर रहे होंगे ने। अगर वो कोई अहमदी इस तरह का जाता किसी साडे भाई को मतलब अच्छा सलूक करेगा, उन्होंने वेख के दो चार होर हौसला फड़नगे, फिर कोई होर ते साडे जिहड़े अपोजिट भाई ने उन्हां दी लाइवां ते भी साडे अहमदी बेखौफ बेखतर जा सकणगे। ते बाकी ये ख्वाहिश ही है, लेकिन पूरी तो कोई नहीं होनी, पिछले 3 साल चो नहीं हुई तो अगू भी नहीं होनी, ते लेकिन फिर भी ख्वाहिश ते कोई कैद नहीं ना हैगी। मैं कल परसों सोच रहा सी एक आईडी का नाम रखदा बात और ख्वाब। टॉक एंड ड्रीम। क्यों जी दर्द दिल भाई मशवरा दियो कैसा है? सर ਤੁਸੀਂ ਜੰਗਲ ਦੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਅੰਡਾ ਦਿਓ ਬੱਚਾ ਦਿਓ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰੋ। यानी साडा ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਦਰਦ ਦਿਲ ਭਾਈ ਤੁਸੀਂ ਸਹੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਮੀਆਂ ਜੀ ਦਾ ਦਿਲ ਜਦੋਂ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਅੰਡਾ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਬੱਚਾ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। मतलब कि ਇਹਦੇ ਤੇ 2 ਵੀਟੋ ਆ ਗਏ ਨੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਬੈਠਾ ਮੈਂ ਦੇਖਦਾ ਕੌਣ ਲੋਕ ਤੁਸੀਂ ਕਰੋ। ਇਹਦੇ ਤੇ ਵੀਟੋ ਹੈਗਾ ਕਿ ਨਾ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਨਾ ਚੰਗਾ ਖਾਬ ਵੇਖਣਾ। सलामत रहो, अल्लाह पाक तुहानू खुश रखे, सलामत रहो। बहुत अच्छा कैंसल हो माहौल गया देता सर, कोई ए नाम नहीं रखना। ना अच्छी गल करनी, ना अच्छा खाब वेखना, ना अच्छी गल सुननी है, ना किसी दे खाब नू अच्छा समझना। जिंदे रहो भाई, जिंदे रहो। बल्कि नाइट राइडर साहब को भी काफी दिनों के बाद देखा है। सर कैसे हैं आप? ठीक ठाक? बस भाई क्या हाल है? ठीक है, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह सर, अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने कहा काफी अरसे के बाद देखा, बल्कि आज किसी जगह बात हो रही थी तो मुझे आपका याद आया। तर्ज तकल्लुम वो किसी दोस्त वो आपकी तरह से प्यारे अंदाज में बात करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, ट्राई यही है। बाकी हीट ऑफ द मोमेंट चलती है, वो उसकी इजाजत सबको होती है। वो तो हाँ। कोशिश तो उसमें भी यही है, कोशिश के एहतियात से और रिस्पेक्ट से बात। जी जी सर, वो मुकाबला तो सख्त हो तो तभी मजा आता है देखने वालों को भी, सुनने वाले। देखिए बॉक्सिंग का जब मैच होता है तो दोनों तरफ के खिलाड़ी जख्मी होते हैं, लेकिन बाहर निकलते तो फिर हैंडशेक करके। जी जी बिल्कुल तो ऐसे, बिल्कुल उसमें तो कोई ऐसी बात नहीं। आप भी अच्छी गुफ्तगू करते हैं और तो गाए बगाए कहीं सुनने को मिलता है, अच्छी बात है। ऐसे दोस्त होने चाहिए लोग जो दोनों तरफ से अच्छी बात करें। अच्छा, मैं एक हंगामी ऐलान करता हूँ, शायद वो मेरा दर्द दिल भाई ने भी आज मेरी हेल्प की है, लेकिन लोगों पे इतनी बड़ी मकसद है कि हमारी पॉपुलेशन है 20-25 करोड़ की, तो सारी बात है मेरी और दर्द दिल भाई की क्या आवाज आएगी, लेकिन चलो मैं आवाज बुलंदी कर देता हूँ। भाई हमने नीचे नोटिस जब लिखते हैं ना कि ज़हनी बीमार मुंतशिर फसादी फितरत लोगों से इल्तमास है कि इंतशारी राय से परहेज करें, तो ये जनरल होती है, जनरलाइज होती है, इसमें कोई रंग, नस्ल, फिरका या मजहब अकाउंट नहीं होता।
یہ ہر اس مائنڈ اور فطرت کے لیے ہوتی ہے جو نیچے آ کے اپنی قلمکاری کے جوہر دکھا کے، تو وہ کون سی ایک خاتون تھی جس کو رسول پاک نے بھی، کوئی بندہ تھا یا کوئی عورت تھی، جو شعر و شاعری کرتی تھی اور اس کے بھی مطلب قتل کا حکم دیا کیونکہ وہ فساد فی الارض کرتی تھی، انسانوں کے خون پہ اس کی شاعری مادہ کرتی تھی۔ تو یہاں لائیووں پہ بھی نا جو اس فطرت کے قلمکار ہیں نا، جن کی قلمکاری سے اوپر بھی ماحول جو ہے وہ مقصد ہے کہ متشدد ہو جائے اور اکابرین کی بھی آپ خود بےزتی کرا لیں، تو میرا خیال ہے لعنت ہے ایسی قلمکاری پہ کہ جس کا جو ریپرکشن ہے وہ آپ کے بزرگان اور آپ کے اکابرین پہ نکلے۔ تو آپ کی ایسی مذہبیت پہ بھی لعنت ہے، ایسے عقائد پہ بھی لعنت ہے، اور ان کی سچائی پہ بھی لعنت ہے۔ جو آپ کی قلمکاری اپنے عقائد کی عزت نہ کرا سکے، آپ کے دین کی عزت نہ کرا سکے، آپ کے اکابرین کی عزت نہ کرا سکے، تو میرا نہیں خیال کہ وہ کوئی رائے حق پہ ہوں گے آپ، یا آپ کے عقائد یا آپ کے سارا کچھ۔ تو ان چیزوں سے برائے مہربانی جب ہم ایک دفعہ اس طرح کی بات کاپی پیسٹ کر دیں تو اسے نہیں، غصہ پھر چھوڑیا نہیں جاتا میرے کو، کیونکہ 4 گھنٹے میں پھڑ کے رکھنا ہے۔ لیکن جدو کسی وہ کہتا نا کہ ساڈے نال تو کیتا تے ہن اسی بھی تینوں نک نک ڈوب داں گے، ساڈا ہی ہے یا 30 یا 430۔ اینی باری تانوں اسی کاپی پیسٹ کرنے کہ خدا دا خوف کرو، اتنے اینے اچھے لوگ گفتگو کر رہے گئے باعزت اور پروکار ماحول وچ گفتگو ہو رہی ہے، تانوں خدا دا خوف ہی نہیں آتا تھلے، کوئی کسے دے کپڑے لاتا پیا، کوئی کسے دے کپڑے لاتا پیا، نکلنا کی جے کپڑے لاؤ گے تے تھلے کی ہے گا تھاڈے؟ کوئی بھی کھڑا ہوندا تسی یا اگلے دا بھی ویکھنا ہوندا۔ پھر تانوں آخری وارننگ بھی دیتی کہ کوئی ویور کسی نو یا کسی دے کابرین تے کوئی بھی گل کرے گا تے اوندا جڑا جواب ہوئے گا اوندا ایس دنیا تے بھی آخرت وچ بھی جواب دار وہ ہوئے گا۔ یار ایک گھر کے ڈیڈ بھی چھڑ جاتی پنجابی ساڈے جگہ، سارا دن تسی رجدے نہیں ایک دوے دی ذلت مقصد ہے خواری کرا کرا۔ جی پیارے، جی ویس بھائی وہ عرفان بھائی کوئی بات کرنا چاہ رہے تھے، انہوں نے کہا تھا میں نے بات کرنی ہے۔ جی عرفان بھائی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میاں صاحب میرا سوال یہ تھا کہ جب بات کی جاتی ہے کہ قرآن کی طرف لوٹاؤ تو یا قرآن سے بات کریں یا قرآن سے دکھائیں، تو کیا اس کا مطلب ہر بار یہ ہوتا ہے کہ منون وہ الفاظ قرآن سے دکھائے جائیں، یا اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو اصول قرآن بیان کر رہا ہے وہ دکھایا جائے؟ ذرا اس کا جواب دیں کوئی بھی بھائی۔ جی آپ نے اچھا ہمارے اپنے احمدی بھائی دیں یا دوسرے بھائی دیں؟ دونوں اپنا اپنا دے دیں۔ ٹھیک ہے جی، چلے جی پہلے ہم دوسرے بھائیوں کو دعوت دیتے ہیں۔ نائٹ ایڈیٹر بیٹھے ہیں بھائی یا درد دل بھائی، تو دونوں میں سے کون جو ہے جی ایڈریس کرے گا؟ عرفان بھائی۔ جی میاں صاحب آپ مجھے فرما رہے ہیں؟ انہوں نے کہا میں دونوں ہی سمجھا دیں، احمدی بھائی بھی سمجھا دیں، دوسرے بھی بھائی سمجھا دیں۔ جی احمدی بھائی آپ جی کریں بات۔ نہیں یہ عرفان بھائی کا سوال ہے۔ مجھے نہیں سمجھ آئی، احمدی بھائی کو جواب دینا ہے یا مجھے آپ کہہ رہے ہیں؟ اچھا ٹھیک ہے جی اویس بھائی، آپ نے سوال سن لیا؟ جی میں نے سوال سن لیا، میں تھوڑا سا میٹنگ میں ہوں ساتھ میں، سن رہا ہوں آپ کو۔ ٹھیک ہے جی جواد بھائی آپ نے سنا ہے سوال؟ کو سوال سنا ہے، لیکن میری خواہش تھی کہ اگر نائٹ رائڈر بھائی یا درد دل بھائی اپنا پوائنٹ دے دیں تو زیادہ سمجھ لگے گی، کیونکہ وہ جنہوں نے سوال کیا ہے وہ بھی۔ ہاں جی
عرفان بھائی آپ سوال دوبارہ ذرا دوہرا دیں تاکہ وہ میرا خیال سن نہیں سکے صحیح طریقے سے. جی میرا سوال یہ تھا کہ جب بات کی جاتی ہے کہ کسی بھی بات کو قرآن کی طرف لوٹایا جائے یا قرآن سے سمجھا جائے، ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ منوان وہ الفاظ دکھائے جائیں قرآن سے، یا پھر جو اصول قرآن بیان کرتا ہے جس طرح اس بات کو، کیونکہ قرآن نے ہر چیز کا ایک اصول بیان کی ہے، ٹھیک ہے، تو کیا وہ اصول دکھانا ہے کہ وہ اس اصول پہ وہ بات پوری اترتی ہے کہ نہیں، یا منوان وہ الفاظ دکھائے جائیں ہر بات کے کہ یہ الفاظ قرآن میں لکھے ہیں. جزاک اللہ. جی اپنا درد دل بھائی یا نیٹر بھائی. جی جی شکریہ. درد بھائی میں کر سکتا ہوں؟ جی جی ٹھیک ہے نائٹ آپ کر دیں. جی میں مختصراً بات کرتا ہوں پھر آپ. اصل بھائی بات یہ ہے کہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس بارے میں بات کر رہے ہیں. اگر تو معاملہ ہے عقائد کا تو عقائد قرآن کریم اور احادیث میں بالکل واضح طور پر بیان ہو چکے ہیں. اس لیے ضرورت ہے. اگر آپ کسی عقیدے کو دیکھنا چاہتے ہیں کہ قرآن کریم سے یا احادیث سے ہمیں کوئی عقیدہ دیکھنا ہے تو اس کے لیے آپ کے پاس قطعی اور محکم آیات موجود ہیں. اللہ تعالیٰ نے کبھی عقیدے کو مبہم نہیں رکھا. اس لیے جہاں بات ہے عقیدے کی وہ تو آپ کو قرآن کے الفاظ قطعی جو ہیں وہ دیکھنے پڑیں گے. اگر معاملہ ویسے کسی فروعی مسائل میں ہے تو اس میں اگر آپ کو واضح طور پر قرآن کریم سے آیات نہیں ملتی تو پھر اس کا طریقہ ہوتا ہے استدلال کا. استدلال جو ہے اس کے مختلف طریقے ہیں. قرآن سے قرآن کا استدلال، قرآن کی ایک آیت کی تفسیر دوسری آیت کرتی ہے. اگر آپ کو اس میں نہیں مل رہا تو پھر آپ حدیث کی طرف جاتے ہیں جو اس موضوع اور اس کے سیاق و سباق دیکھا جاتا ہے. اگر واضح آیات نہیں موجود تو کس کانٹیکسٹ میں سیاق و سباق میں بات کی گئی ہے اس کو لیا جاتا ہے. پھر احادیث ہیں. اگر احادیث نے اس کے بعد اجماع امت ہے. اس کے بعد پھر قیاس آتا ہے. قیاس جو ہے اس معاملے میں جو آپ کا سوال ہے نا، اگر وہ معاملات جدید دور کے معاملات آپ کے سامنے آتے ہیں جس میں علماء کی ائمہ کی آپ کو اور قرآن اور حدیث سے آپ کو رائے واضح طور پر سامنے نظر نہیں آتی تو قیاس اسی لیے چوتھا جس کو ادلہ اور اصول دین کہا جاتا ہے اس کو چوتھے نمبر پہ رکھا گیا ہے کہ قیاس پھر آپ کے لیے بڑی اہمیت کا حامل ہوتا ہے جس کو اجتہاد بھی کہا جاتا ہے کہ آپ انہی بنیادوں پر قرآن حدیث اور اجماع کی بنیاد پر آپ پھر قیاس کی طرف جاتے ہیں اور آپ پھر مسائل کا اخذ کرتے ہیں. اس کے لیے آپ کے پاس واضح طور پر لفظ تو موجود نہیں ہوتے تبھی آپ قیاس کی طرف جا رہے ہوتے ہیں. تو یہ ہے طریقہ کار قرآن کریم سے استدلال لینے کا. جی شکریہ. بھائی کہہ لیں آپ بھی. کافی حد تک نائٹ رائڈر بھائی نے تو بیان کر دیا ہے کہ عقائد کیا ہیں اور باقی جو فقہی مسائل ہیں وہ کیا ہیں. تو آپ اسپیسیفائی اگر بتائیں گے کہ عقائد کے سلسلے میں بات کر رہے ہیں کہ فقہی مسائل کے سلسلے میں بات کر رہے ہیں تو وہ تو پھر ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت احادیث اور اجماع سے ہی آپ کو جواب دے سکتے ہیں. اگر عقائد کی بات کر رہے ہیں کہ نماز روزہ حج زکوٰۃ تو وہ تو کلیئر ہے. اب آپ بتائیں گے کہ فقہی مسائل کی بات کر رہے ہیں کہ عقائد کی. جزاک اللہ. میں اس میں تھوڑا سا صرف کمنٹ کر دوں گا اور نائٹ رائڈر بھائی یا درد دل بھائی میں بالکل آپ لوگوں کو نہیں پوائنٹ آؤٹ کر رہا یا میری بات کو اپنی طرف نہ لیجیے گا. مجھے لگتا ہے جیسے جو ٹک ٹاک پہ ماحول میں نے دیکھا ہے یا جو علماء ہیں مجھے لگتا ہے کہ وہ اس میں اپنی مرضی کرتے ہیں کہ اگر ان کو وہ چیز پسند ہے یا اس کو اپنے حق میں کرنا ہے تو کہہ دیں گے مجھے الفاظ دکھاؤ. اگر الفاظ دکھاؤ گے تو میں اس کو مانوں گا. اگر یہ الفاظ ایز اٹ از نہیں دکھاؤ گے تو لہذا یہ غیر قرآنی اور غیر اسلامی ہو گیا. لیکن حقیقت جو ہے وہ اس کے بالکل برعکس ہے. جو بھائی نے پوچھا سوال یہ راجہ بھائی نے بڑا اچھا سوال ہے. جیسے میں ایک فروٹ آف تھاٹ دے دیتا ہوں کہ اگر کوئی بندہ یہ سوال اٹھائے کہ مجھے توحید کا لفظ جو ہے
वो कुरान से दिखाओ, तो नहीं दिखा सकेंगे हम उसको कॉन्सेप्ट जरूर दिखा सकेंगे, हम उसको जिस उस कॉन्सेप्ट को जिसका नाम हमने तौहीद रखा हुआ है वो उसको दिखा सकेंगे। इसलिए जिस जगह पे आपने अपनी गुफ्तगू को जीतना है, अगर आप अड़ जाते हैं कि नहीं भाई तुम ये तौहीद का लफ्ज मुझे कुरान से दिखाओ वरना मैं तौहीद को नहीं मानूंगा, वरना इसको फिर कोई और नाम दूंगा, ये तो कोई भी चीज हो सकती है, तो मेरे ख्याल से ये जो लौट लौट के आने वाली बात है ना कि हम कुरान की तरफ लौटें और फिर उसको किस तरीके से समझें, वो इस्तेदलाल वो हर एक का अपना अपना ही रहेगा। और इसीलिए हमारे तमाम जो मुस्लिम भाई हैं वो बहुत सारे ग्रोहों में बटे हुए हैं और 180 डिग्री उल्टे अकायद रखते हैं। और वो क्योंकि इसमें आगे कहा गया कि कुरान से कोई चीज नहीं मिलेगी तो हम हदीस पे जाएंगे, हदीस से भी नहीं मिलेगी तो हम इजमा कर लेंगे, मतलब कि सारे मिलकर फैसला कर लेंगे कि ज्यादा वोट किसको मिले हैं, ज्यादा इस चीज को हम इस तरीके से डिसाइड कर लेते हैं और उसमें भी फिर आगे क्यास कर लेते हैं। सो मेरा ख्याल है कि ये जो फ्रेमवर्क है सारा ये उलमा ने अपने बेनिफिट के लिए ही दिया हुआ है। बाकी तो जो कुरान है वो हाकिम है और अगर उसके साथ इल्हाम होगा तो वो एक कतई दलील बन जाएगा। जज़ाकल्लाह। चलें जी, जज़ाकल्लाह जी, शुक्रिया। आ गया जी इरफान भाई आपका जवाब। एक लाइन मैं अगर बता दूं, मतलब मुझे ऐसा फील हुआ है मैं कि किसी गलत बात पे भी इजमा हो सकता है, तो काइंडली ये मतलब क्लियर कर दीजिए कि फिक्की मसाइल में इजमा वही सी बातों पर होगा जो कुरान और शरीयत के मुताबिक हो, मतलब किसी गलत बात पे नहीं दर्द दिल भाई, आप देखें ना तमाम शिया उलमा जो है उनका इजमा है कि इमामत कुरान से साबित है और तमाम सुन्नी उलमा का इजमा है कि इमामत कुरान से साबित नहीं है। तो लिहाजा ये एक सेंसिटिव और ज्यादा डिटेल तलब टॉपिक है, इसलिए अपनी पसंद वो मेरे नीचे जो मेरे भाई बैठे हैं ना उनका उन ही सेड एंड आई कोट कि मुझे वही हक लगता है जो मेरे हक में है। जज़ाकल्लाह। नहीं ऐसा कोई नहीं, ऐसा कोई बात नहीं है सर, काफी लोगों का इस पे भी इजमा है और क्या जो है क्या सराइयाँ जो है वो कुरान के मुताबिक, मतलब हमारे फहम में गलती हो सकती है। देखिए दर्दिल भाई, माजरत दर्दिल भाई, देखें जो इजमा है ना वो भी कुरान और हदीस की बुनियाद पर है। अगर वो कुरान और हदीस की बुनियाद पर नहीं है वो तो एक्सेप्टेड भी नहीं है। ये गलत फहमी है दो आम फाहम लोगों की कि इजमा कोई ऐसी चीज है बस जी 4 उलमा मिलके बैठ गए या वक्त के मेजोरिटी उलमा मिलके बैठ गए, उन्होंने किसी हराम को हलाल करार देने की उनके पास ताकत है, किसी हराम को हलाल हलाल को हराम की ताकत है, ऐसी कोई बात नहीं। इजमा भी वही है, उसी की इजाजत है जो कुरान और हदीस के बुनियादी उसूलों पर किया जाएगा। अगर वो अपनी मंशा और अपनी मर्जी पर नहीं किया जा सकता, उसकी बुनियाद भी कुरान और हदीस होगी तो वो एक्सेप्टेड है, अगर कुरान और हदीस नहीं है तो वो एक्सेप्टेड नहीं है। इसलिए कि मेन चीज ही कुरान और हदीस है। दूसरी बात जो है कि आपस में जो इख्तलाफात हैं वो फुरूई मामलात हैं। अगर किसी ने किसी लफ्ज का कोई माना लिया, किसी ने अपनी बुनियाद पर कोई माना ले लिया और वो मुज्तहिद है, तो वो फुरूई मसाइल में है। जो अकायद हैं अकीदे की तो बुनियाद पर तो कोई इख्तलाफ है ही नहीं, किसी का भी नहीं है। तौहीद पर किसी का इख्तलाफ नहीं है, जन्नत दोज़ख पर किसी का इख्तलाफ नहीं है, अंबिया रसूल कदर खैर शर मलाइका इस चीज पर किसी का कोई इख्तलाफ नहीं है। फुरूई मसाइल पर इख्तलाफ है और वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, इख्तिलाफ उम्मती रहमतुन। और वहाँ उम्मत से मुराद सिर्फ आम उम्मत नहीं है, उम्मत से मुराद उलमा है, अहले इल्म है, कि उलमा का इख्तिलाफ रहमत है, इसलिए कि रस्ते निकलते हैं और वो फुरुआत में है। अकायद में तो अकीदा सेम है, कोई इख्तिलाफ नहीं है उसमें। और अगर एक लफ्ज का कुरान करीम में माना वो है मुश्तरक है लफ्ज कुछ मानी में, तो वहां आप अपनी कुरान और हदीस की बुनियाद पर आप उसका माना अपनी राय दे सकते हैं, लेकिन आपकी राय उस हद तक होगी जिस हद तक पीछे दलील मौजूद है। ठीक है। और जवाब भाई इस पर कि अगर कुरान की आयत हो और पीछे इल्हाम हो तो इल्हाम तो है ही नहीं हुज्जत। अब कुरान के बाद किसी का इल्हाम हुज्जत है ही नहीं, वो कैसे कुरान को मजबूत कर सकता है? कुरान तो खुद मजबूत है भाई।
قرآن کی مضبوطی کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ الہام کوئی قرآن کبھی کمزور ہو ہی نہیں سکتا جس کو کسی کا الہام آ کر مضبوط کر دے گا. اسی لیے جو الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی فرما دیا، اور اللہ نے اس کی حفاظت خود کر لینے کا ذمہ اٹھا لیا. یہ کمزور ہو ہی نہیں سکتا، اس کو کسی کے الہام کی اب ضرورت ہی نہیں ہے. وہ آپ نے ایک بات کی ہے، بس وہ آپ کا عقیدہ ہے، ٹھیک ہے، لیکن قرآن مضبوط ہے، اس کو کسی کے الہام کی ضرورت ہی نہیں ہے. وہ اللہ کا کلام ہمیشہ سے مضبوط ہے اور ہمیشہ مضبوط رہے گا. شکریہ. میں مختصر جو مجھے امپریشن ملا، میں اجازت ہے میاں صاحب مختصر بات چھوٹی جواد بھائی کر لیں، لیکن یہ آگے مختصر پھر ان کی بھی ٹرم آ جانی، پھر آپ کی آ جانی. ہاں جی، میں صرف اپنے میں تو چاہ رہا تھا کہ نائٹ رائڈر بھائی ٹھیک ہے آپ رائے دے لیں، پھر میں ان کو بھی روک نہیں سکوں گا اور صبح کے 8 یہیں بج جائیں گے. تو میرا تو خیال ہے میں 30 سیکنڈ لوں گا. مجھے ایک بڑی اس کو پلیز کوئی بھی نائٹ رائڈر بھائی بے شک آپ اس کو میں نے پہلے ایک ڈسکلیمر دے رہا ہوں. ٹھیک ہے آپ کر لیں، کوئی مسئلہ. میں اس کو ٹوٹل علمی لے رہا ہوں، ٹوٹل علمی لے رہا ہوں. بالکل میں نہ آپ کو دیکھ رہا آپ کون ہے، نہ میں یہ دیکھ رہا میں کون ہوں. مجھے امپریشن یہ ملا ہے کہ یہ اجماع کیا گیا ہے کہ اپنے عقائد میں جو اگر ڈفرنس بھی ہو تو اس کو کہنا ہے کہ یہ ڈفرنس نہیں ہے اور اس کو فروہی مسئلہ کہہ دینا ہے. جبکہ ڈفرنس اتنا بڑا ہو کہ اللہ تعالیٰ کی ذات پہ بھی فرق آتا ہو، ایک اللہ تعالیٰ کی ذات کو کسی اور انداز میں سمجھتا ہو اور دوسرا عالم اس کو اس کے اپوزٹ 180 ڈگری سمجھتا ہو. سملرلی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پہ بھی جو ہے وہ دو علماء جو ہیں، یا ایک کثیر تعداد ایک سائڈ پہ اور ایک کثیر تعداد ایک سائڈ پہ ڈفرینٹ اوپینینس رکھتی ہوں ان کی ذات کے حوالے سے بھی اور عقائد کے حوالے سے بھی. 180 ڈگری جب میں کہتا ہوں تو اس کا یہ مطلب ہے کہ عقیدوں میں اتنا زیادہ فرق کہ دوسرا جو عالم ہے یا دوسرا گروہ ہے اس عقیدے کو مشرکانہ اور کفرانہ کہتا ہے، اس کو وہ اس درجے پہ پہنچاتا ہے. لیکن مجھے لگتا ہے یہ بھی ایک اجماع ہے کہ بھلے آپ کے اندر اتنے کفرانہ اور مشرکانہ عقیدے ہوں، ایک دوسرے سے 180 ڈگری پہ ہوں، لیکن کہہ دیں کہ ہمارے عقیدوں میں فرق نہیں ہے. جزاک اللہ. ٹھیک ہے. اچھا یہاں پہ میرے پاس پینل بیٹھا ہوتا ہے نا، تو ظاہری بات ہے کہ لوگوں کو ہوتا ہے کہ شاید ہم بھی انٹر ہو جائیں گے. تو پیارے بھائی جو بھی یہ آخر پہ آگے کالیں ڈالتے ہیں نا، تو یار میں 6 گھنٹے ہو گئے لائیو لگا کے بیٹھا ہوں. آپ شروع میں آ جا کریں، میں آپ کو ٹائم بتا دیتا ہوں. یورپ ٹائم رات 11:30 بجے لائیو آن کرتے ہیں. اس وقت 3:40 ہو گئے ہیں، یعنی تقریباً 4.5 گھنٹے سے اوپر یہ لائیو چل چکی ہے. اور میں میکسیمم 4-5 گھنٹے سے اوپر نہیں کرتا لائیو. تو جو اس اینڈ کے موقع پر آ کر کال ڈالتے ہیں نا، تو دکھ تو ہوتا ہے کہ ان کو موقع نہیں ملا. لیکن اگر آپ 3 گھنٹے پہلے آ جا کریں نا، تو آپ کو ہو سکتا ہے 15-20 منٹ آدھا گھنٹہ بھی مل جائے. اور اگر آپ اچھے گفتگو کرنے والے ہوئے تو ہو سکتا ہے جس طرح یہ پینل بیٹھا ہے اینڈ تک ہی آپ ہی چلیں. کیونکہ مجھے تو نہیں پتا کہ جو نیا ویور آتا ہے اس کا کیا اپروچ ہے اس گفتگو میں. اگر اس کی گفتگو اچھی ہوئی، اخلاق اچھا ہوا، تو ہو سکتا ہے وہ اینڈ تک میرے ساتھ رہے، یا جب تک اس کی مرضی ہے، یا جب تک میں لائیو بند نہیں کرتا. تو یہ بھی کوئی ضروری نہیں کہ اس کو 5 منٹ ملیں گے یا 10 منٹ ملیں گے. ڈپینڈ کرتا ہے اس کی کوالیفیکیشن پہ، اس کی اخلاقیات پہ. تو وہ پوری اسی طرح اس پینل کی طرح لائیو کی لائف ٹائم تک بیٹھ سکتا ہے. تو پھر اس طرح امتحان بن جاتا ہے کہ اب ان میں سے کوئی بندہ ایسا نہیں جس کو میں نیچے کروں اور نئے بندے کو اوپر لاؤں، اور پھر ایک مضمون تسلسل سے چل رہا ہے اس میں ایک میں شارٹ بریک دے دوں. تو یہ 4 گھنٹے سے جو موضوع چلتا ہے وہ سارے انہوں قبرے پان والی گل ہوتی. وہ قبرے چ میں نہیں پا سکتا، نوائے تو آئے کفنائے بغیر، اور نماز بھی پڑھنی پڑتی ہے. تو یہ چیزیں آپ ذرا سمجھا کریں. جو اینڈ پہ آ کے کالیں ڈالتے ہیں ان کو جو ضروری بات اس وقت ہوتی ہے وہ شروع میں 2-3 گھنٹے پہلے آ جا کریں. تو یہ نیچے بیٹھیں گے، یہ سنیں گے آپ کو. تو جی رانا راشد صاحب السلام علیکم، آؤ دعا کرا دے. وعلیکم السلام. میں تو ڈر گیا ہوں، میں بات نہیں کو کرتا، میں بھی آخر میں آیا ہوں. جی ہاں جی. نہیں وہ کافی لوگوں نے کالیں ڈالی تھی، تو ظاہری بات ہے کہ باقی میاں صاحب بس 30 سیکنڈ کی بات یہی ہے.
मुंह में बात आती रह नहीं सकता, मैं आउट स्पोकन काफी हूँ। मैं आपको एक बात बता दूं कि तीली सुलगाने में और पेट्रोल डालने में 5 सेकंड भी बहुत ज्यादा होते हैं। हाँ नहीं मैं ऐसा कुछ काम है पॉजिटिव कि बात करना चाह रहा था। नहीं मेरी यार सुन ले बात, आप जितनी मर्जी करें, लेकिन तीली और पेट्रोल को घर में रख के फायर ब्रिगेड की बात करें, ठंडे पानी की। बिल्कुल बात ठीक है। नहीं मैं तो जितना भी आपकी ब्रॉड सुनता हूँ, यकीन करें मैं गलत तारीफ नहीं करता, उतना ही मैं बह जाता हूँ आपके प्यार में और आपकी ना मतलब आपकी सलाहियतों, और यकीन करें ऑनेस्टली कि जिस तरह मतलब सबसे बड़ी कामयाबी तो ये है कि हम माशाल्लाह दो मुख्तलिफ जो है ना नजरिया है वो अच्छी तरह से बात कर लेते हैं। माशाल्लाह ये नाइट राइडर साहब बहुत अच्छे इंसान है, बड़े अच्छे से बात करते हैं, देखा पॉजिटिव है, तो ये बहुत बड़ी कामयाबी है। और मेरा नहीं ख्याल कि इस वक्त किसी ब्रॉड में हमें ये चीज मिलती है। और फिर देखें अगर एक चीज को लेकर ना, या मतलब एक में चीज पॉइंट मैंने देखा है कि वो एक पॉइंट हम लेते हैं और 10 घंटे भी उस बहस में गुजार सकते हैं, लेकिन आपको पता है कि किस टाइम पे क्या बात कहाँ करनी है, कब खत्म करनी है, कब शुरू करनी है, ये चीज जो है ना ये डेफिनेटली नहीं मिलती हमें अदर जगह से। वो मैं फिर बड़ा फैन हो जाता हूँ आपका, मतलब ये मुंह की तारीफ नहीं, यकीन करें बड़े दिल से कह रहा हूँ। नहीं ये मुंह की वाकई तारीफ नहीं है, हम भी इसीलिए आते हैं कि यहाँ माहौल मियाँ साहब का बहुत अच्छा माहौल देते हैं माशाल्लाह। तो ये आप मुंह की तारीफ नहीं कर रहे, आप हक वो ही कर रहे हैं। बिल्कुल जज़ाकल्लाह। उसमें एक चीज आप सारे भाई ज़हन में रखें कि मेरी हॉबी है अच्छी गुफ्तगू और इल्मी गुफ्तगू सुनना। मेरी हॉबी शख्सियतों पे नहीं है कि ये शख्सियत मुझे बहुत प्यारी है, बहुत अच्छी है, तो बस ये जो भी कहेगा इसकी हर बात मेरे लिए हरफ आकर है। नहीं, मेरे लिए बात हरफ आकर है। जो बात कर रहा है उसका अंदाज क्या है, उसका तरीकाकार क्या है, उसका इखलाक क्या है, उसकी तरबियत क्या है, तो वो जिस तरह से भी आएगा मेरे लिए वो सराहत हो गया। तो अगर उसने तमाम अहदीस, तमाम औलिया अल्लाह की कुतब, तमाम कुरान हिफ्ज़ किया है और उसे डिलीवर करने का टके का पता नहीं, तो मेरे लिए वो जीरो है भाई, सीधी सी बात। वो दुनिया के किसी भी दीन का फर्ज हो, चाहे मसीहत का हो, चाहे मुसलमान का हो, यहूदियों का मेरा तजर्बा नहीं, वैसे मैं करना है, ख्वाहिश मेरी बड़ी है, तो वो मुझे उर्दू स्पीकर मिल नहीं रहा और ना कोई उनकी ऐसी स्ट्रीम मिल रही है जिसमें कोई उर्दू स्पीकिंग में बात हो रही है। अगर होता तो मैं आप तक उन्हें भी ले आता इस मैदान में। आज अभी करो साढ़े मुसलमानों नाल अपने अकायद की गल पता लगे सानू। तो मेरा ये शौक है कि अच्छे अच्छे लोगों को लाना, उनकी गुफ्तगू खुद भी सुनना और मुहज्जब किस्म के व्यूअर्स को भी सुनाना। वैसे थोड़ी इस गल तो मैनू बड़ा मजा आया है, अगर कोई यहूदी आ जाए ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਜ਼ਰਾ ਆਪਣੇ ਮਿਆਰ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਸਟੈਂਡ ਕਰਦੇ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ, ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਮੇਰੀ ਬੜੀ ਖੁਆਇਸ਼ ਹੈ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਨਾ ਜਿਹੜੇ ਉਰਦੂ ਸਪੀਕਿੰਗ ਨੇ, ਜਿਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਤਸੱਵਰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਔਰ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਖਾਲਫਤ ਇਸਲਾਮ ਹੀ ਸੁਣਨਾ ਕਿ ਉਹ ਇਸਲਾਮ ਦੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕਿਸ ਹੱਦ ਤੱਕ ਕਰਦੇ। ਇੰਗਲਿਸ਼ ਸਪੀਕਿੰਗ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ। ਨਹੀਂ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਜਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਨਾ ਆਵੇ ਉਹਦੇ ਐਸੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਨਹੀਂ ਜ਼ਾਇਆ ਕਰਦਾ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਮਰੀਖ ਦੀ ਸਪੇਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੋ, ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਗਏ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਸ਼ਟਲ ਕੱਲੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਤਾਰੀ, ਮੈਨੂੰ ਲੈਂਗੁਏਜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ, ਮੇਰੇ ਉਹ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ, ਮੇਰਾ ਟਾਈਮ ਜ਼ਾਇਆ और मेरा टाइम बहुत कीमती है, एक सेकंड मेरा करोड़ा तो ज्यादा कॉस्टली है यार बात, क्योंकि मेरी उनके च इंजॉयमेंट है, जिंदे मेरी इंजॉयमेंट नहीं वो मेरे से किसी काम का नहीं है। ਮੈਨੂੰ ਫਿਰ ਬਚਪਨ ਦਾ ਇੱਕ ਨਾ ਵਾਕਿਆ ਯਾਦ ਆ ਗਿਆ। ਸਾਡੇ ਮਹੱਲੇ 'ਚ ਨਾ ਇੱਕ ਫੈਮਿਲੀ ਸੀ, ਬੜੀ ਬਦਮਾਸ਼ ਫੈਮਿਲੀ ਸੀ, ਉਹ ਖੰਗਣ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੀ ਸੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਾ, ਤੇ यानी मेरे जिक्र के नाल माशाल्लाह क्या रूहानी फैमिली ਤੁਸੀਂ ਮਿਲਾਈ ਹੈ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਦੇਖੋ ਤੇ ਸਹੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਸੁਣੋ, ਉਹ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋਈ, ਉਹ ਮੈਚ ਖੇਲਣ ਗਏ ਉਹ ਫੈਮਿਲੀ, ਤੇ ਮਹੱਲੇ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਗਏ ਜਰਾ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੈਚ ਸੀ ਤੇ ਉੱਥੇ ਲੜਾਈ ਹੋ ਗਈ। ਤੇ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਜਦੋਂ ਵਾਪਸ ਆਏ ਨਾ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਬਾਂਹ ਬੰਨੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਹੱਥ ਬੰਨੇ ਹੋਇਆ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਅੱਖ ਨਿਕਲੀ ਜੀ ਜੀ, ਜਦੋਂ ਆਪਣੇ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਾਂਗੇ ਨਾ ਉਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਕਿ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਕੀ ਚੁੱਕੀ ਫਿਰਦੇ ਆਂ ਅਸੀਂ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬੜੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹੀ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਕਿ ਕੰਮ ਹੋਵੇ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇਰੀ ਬਾਤ ਤੇ ਤੋੜਾਂਗਾ ਹੀ ਨਾ।
शेर बने ना बने। ठीक हो गया दर्द दिल भाई, शुक्रिया। जज़ाकल्लाह ਤੇ ਸਰ 3:45 ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਹਾਂਜੀ ਹੁਣ ਹਾਂਜੀ ਓਏ बिल्कुल बिल्कुल सब भाइयों को सही शुक्रिया, पहचाना नाइट जी। राइडर भाई, अवैस भाई, करल साहब, राशिद राणा साहब, इरफान साहब, जवाद भाई, एमजी भाई, मियां साहब, सुनी सुनाई माफ। नहीं तान ते माफ नहीं, मैं करना हुन लाइफ टाइम। ਤੁਸੀਂ ਮਾਫੀਆਂ ਨਾ कोई ਮੰਗੋ बात बुरी लगी हो ਮੰਗਦੇ तो माजरत। ਹਾਂ ਜਵਾਦ ਭਾਈ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰ ਮਾਫੀ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ। ठीक हो गया सर, हाजिर हो ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਵਰਗਾ ਬੋਲਿਆ ਨਾ ਮੈਂ ਵੀ ਮਾਫੀ ਮੰਗ ਲਾਂ, ਮੈਂ ਬੋਲਿਆ ਵੀ ਬਈ ਨਾ। ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਸੁਣ ਲਓ, ਲਿਸਟ ਸੁਣ ਲਓ। ਨਾਈਟ ਰਾਈਡਰ ਸਾਹਿਬ, ਅਵੈਸ ਖਾਨ, ਜਵਾਦ ਖਾਨ, ਆਪਣੇ ਦਰਦ ਦਿਲ ਭਾਈ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਦੋਸਤ ਨੇ ਅਹਿਮਦੀ ਸਾਹਿਬ ਵਰਗੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਲਾਈਫ ਟਾਈਮ ਮਾਫੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ। ठीक हो ਇਹ ਖੁਦ ਗਾਇਬ ਹੋ ਜਾਣ ਤੇ ਹੋ ਜਾਣ, ਵਰਨਾ ਮਾਫੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਅਵੈਸ ਭਾਈ ਉਹ ਇਹਦੇ ਤੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਛੋਟੀ ਜੀ ਗੱਲ ਸੁਣਾ ਜਾ। ਬੰਬ ਧਮਾਕਾ ਹੋਇਆ ਨਾ, ਸੁਣੀ ਹੋਏਗੀ ਤੁਸੀਂ, ਤੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਏ 10 ਲੱਖ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋ ਗਏ 5 ਲੱਖ। ਤੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਵਰਗਾ ਵੀ ਖੜਾ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜਾ ਸਹਿਮ ਗਿਆ ਹੋਊ, ਜਿਹਦਾ ਤਰਾ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਹੋਵੇ, ਜਿਹਦਾ ਤਰਾ ਨਿਕਲ। ਤੁਸੀਂ ਸਕੰਜਵੀ ਦਾ ਗਲਾਸ ਪੀ ਲਓ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਵੱਲੋਂ। ਠੀਕ ਹੈ चले जी। अपना नाइटेड भाई जज़ाकल्लाह, शुक्रिया जी बहुत शुक्रिया, सबका शुक्रिया जी। और कोई बात थोड़ी हुई हो तो माजरत। और दिल भाई और इरफान भाई बहुत शुक्रिया सर, अल्लाह ताला आप सबको अपनी ज़मान में रखे। एक बात आपको कहनी थी ये सब, आप मेरे ख्याल से जब वो माइक लगाते हैं ना कंट्रोल करने के लिए, तो माइक में आपकी आवाज और बैठ जाती है। अच्छा, माइक के बगैर तो आपकी आवाज आती है, माइक में बहुत ज्यादा बैठ जाती है आवाज। चलो ਅਸੀਂ दूसरा शायद आपने सेटिंग ना की हो, शायद पता नहीं है। अब ठीक आ रही है, लेकिन उसमें बहुत आवाज है। हाँ अब तो बिल्कुल क्लियर है। माइक लगाते हैं उसमें बैठ जाती है, बहुत ज्यादा बैठ जाती है। अब कैसी है? अब ठीक है, कुछ फर्क पड़ा है आवाज में? नॉर्मल नॉर्मल है, ठीक है। अच्छा नहीं वो जो माइक लगाते हैं, हाँ माइक लगाते हैं जी जी, ऐसे लगता है जैसे बहुत दूर से आवाज आ रही है, जैसे किसी ਲੱਗਦਾ ਕਿਸੇ ਜਿੰਨ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਗਿੱਚੀ ਫੜ ਲਈ ਹੈ। ਹੁਣ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ? ਹਾਂ ਇੱਕ ਤੁਹਾਡੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਪੂਛ ਤੇ ਪੈਰ ਰੱਖਤਾ, ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਹੈ। मतलब ਇੱਥੇ ਠੀਕ ਆ, ਇੱਥੇ ਠੀਕ ਆ। ये ठीक है, ठीक है मियां साहब, बहुत शुक्रिया अगेन। ठीक है सर सलूट है आपको और सब सुनने वालों को शुक्रिया भाई, बहुत शुक्रिया। मुलाकात होगी, बहुत शुक्रिया। और सबको कहा सुना माफ। नहीं सरकार खुश रहे, अल्लाह ताला आपको आसानियां अता करे। और जितने लोग हमें सुन रहे थे उन सब का अल्लाह ताला अपनी ज़ुबान में रखे। मियां जी जोया किथे गया? वो कह रहे थे कि जा रहे किथे। एमजी भाई ਨੂੰ ਤੇ ਮੌਕਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦਾ। ਐਮਜੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਮੌਕਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਮੇਰਾ ਮਸਰੂਫ ਹੈਗਾ ਸੀ। ਐਮਜੀ ਸਾਹਿਬ ਇੱਥੇ ਨਾ ਪੱਖੀਆਂ ਚੱਲਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬੈਠ ਕੇ। ਚੱਲਾਂਗੀ ਪੱਖੀਆਂ। ठीक है जी, अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जज़ाकल्लाह सब भाइयों को सलाम। ठीक है जवाद भाई, जा भी उसी लाइव पे आना है आपने भी। सुन लिया जी। नासिर अहमद भाई वेलकम सर। आप कोई हदीस बताएंगे, मैं आप कहूंगा कि आप हदीस लगा दें।